हेलो व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट रिक्साना इमैनुअल और आप देख रहे हैं बी द लाइट टीवी। व्यूवर्स, आज हम इस वक्त अवारी होटल में मौजूद हैं। यहाँ पे माइनॉरिटीज़ के हकूक़ के हवाला से जो हमारी सियासी जमातों ने उनके साथ वादे वईद किए थे, उन्होंने कितना उनको अपने वादों को पूरा किया, उसी के सिलसिले में माइनॉरिटीज़ के बहुत से लीडर्स और इसी तरह मेजॉरिटी से ताल्लुक़ रखने वाले लीडर्स भी हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं, जिनका ताल्लुक़ बहुत सौ का ताल्लुक़ सियासी जमातों से, गैर सियासी और समाजी जमातों से है। इसी तरह देखते हैं कि और कौन कौन यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं। यहाँ पे होस्टिंग आज मेरे साथ कर रहे हैं फ़ारूक, जो आपके सामने मौजूद हैं। जी फ़ारूक, आप कुछ कहना चाहेंगे? थैंक यू सो मच। मसीह यस्सू के कादिर और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूँ आपका होस्ट फ़ारूक फ़खर इमैनुअल और आज हम लोग जो है वो मौजूद हैं एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस के अंदर, जो कि अवारी होटल के अंदर हो रही है। और यहाँ पर ये कॉन्फ्रेंस करने का जो बेसिक मकसद है, ठीक है, एक बहुत बड़ा मकसद है, और वो ये है कि हम सब जानते हैं कि इलेक्शन से पहले जो है वो बहुत सारे वादे जो हैं वो हो रहे होते हैं, फॉल्स प्रॉमिसेस हो रहे होते हैं कि हम लोग जो है वो आप लोगों के लिए ये कर देंगे, आपकी सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो सॉल्व करेंगे। लेकिन इन स्पाइट ऑफ दैट, जैसे ही जो इलेक्शंस वगैरह होते हैं, जैसे ये लोग पावर में आ जाते हैं और इलेक्शंस जीत जाते हैं, तो उन सब चीज़ों के ऊपर, उन सब वादों के ऊपर पानी फिर जाता है और हर एक चीज़ को ये लोग जो है वो भूल जाते हैं। आज हम लोग यहाँ पर ना सिर्फ सारे जो हैं वो सेनेट के स्पीकर्स, MPAs, MNAs और जितने भी ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके लीडर्स जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं, और हम इस चीज़ को एक बड़े जो है वो प्लेटफॉर्म तक लेके जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो जितने भी मीडिया चैनल्स के जो लोग हैं, ठीक है, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, और हम वी विल मेक दैट श्योर that we will raise the voice and we will impact the change. Without any further ado, we will go inside and let you enjoy the conference. ये रिबन खुलेगा, जस्टिस कोहली भी तशरीफ लाए हैं, तो ये रिबन खुलेगा तो इसके बाद वो अया हो जाएगी, बात सामने आ जाएगी कि उसमें क्या क्या दर्ज है। लेकिन कुछ हमने सबसे पहले तो ये देखा कि गुज़श्ता से के 10 साल में पॉलिसी डेवलपमेंट्स हुई क्या है, और जो हुई हैं फिर उसके ऊपर हम उसको जांच लेते हैं, परख लेते हैं कि वादों के मुताबिक थी या वादों से बैद थी। तो ये है इसका पहला हिस्सा। और दूसरा हिस्सा उसमें ये देखा है कि एक ही पार्टी के अपने वादों में 3 इलेक्शंस में तसलसल है या नहीं, कंसिस्टेंसी एनालिसिस, कि उसमें तसलसल कोई है या नहीं। तो ये देखने में आया कि कोई 1/3 वादे तो ऐसे हैं जो मुख्तलिफ पार्टियों ने जिनका अयादा किया है, दोहराया है उसको, तो 1/3 वादे ऐसे हैं, जिससे ये पता चलता है कि अगर कोई माहौल ऐसा होता पार्लियामेंट में या वैसे सियासी माहौल, तो ये 1/3 वादे यानी 33% जो है वो तो उसमें इत्तेफाक राय बना के उस पर कानून साजी और कोई इकदामात करना वो कोई इतना मुश्किल काम नहीं था। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं 15 सालों में कमोबेश मासवाए 18वीं तरमीम के हवाले से कई बजा सकती हैं बातें, 1-2 और कानून पास हुआ, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स हुए, किसी बात पे कंसेंसस करना बहुत मुश्किल हो गया। और फिर हमने ये भी ऑब्जर्व किया कि पार्लियामेंट में कानून साजी कम हुई और बातें काफ़ी ज़्यादा हुई, जिसको फिर आप कहते थे कि ये कोई बच्चे को पार्लिमानी ज़ुबान ना सिखाई जाए। तो ये कंसिस्टेंसी एनालिसिस था। लेकिन अक्सर व बेशतर ये देखने में आया है कि पार्टियों के मंशूर इंतखाबात के इर्द गिर्द वो गुज़श्ता वादों को बिल्कुल नज़रअंदाज करके होते हैं कि उनमें से क्या हो गया या नहीं हो गया। तो ज़्यादातर ये था कि हर इंतखाबी मंशूर के साथ नए वादे आ गए।
इसमें कुछ नजदीक ही है ये, हाँ, तो इसमें ये भी देखने में आया कि कुछ ऐसे वादे हैं जो जिसमें बहुत ही जुर्रत का मुजाहरा किया गया है, उसमें कोई पैराडाइम शिफ्ट सोची जा रही है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट सोची जा रही है, इम्तियाजी कवानीन का नाम लिया गया है, ब्लास्फेमी लॉ का नाम लिया गया है। एक पार्टी की हैरत अंगेज तौर पे PMLQ के उसके अंदर ब्लास्फेमी लॉ का जो है वो जिक्र आता है, तो कम से कम कोई एक पार्टी ऐसी है जो इसका तज़किरा कर रही है। ANPP का मंशूर इस लिहाज से बड़ा एक आइडियलिस्ट मंशूर था अवामी नेशनल पार्टी का। जो तफहीम है माइनॉरिटीज़ के इश्यूज़ की, उसमें हमने देखा कि एक गहराई जो है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मंशूर में देखने में आती है कि वो मामले को कम से कम समझते हैं कि कौन सी चीज़ है। तमाम पार्टियों ने एक तरीके से इन गुज़श्ता 3 इलेक्शंस में प्रोग्रेसिवली वो मुतालबात या इश्यूज़ वो शामिल किए हैं अपने मंशूरों में, जिसने पहले 3 इश्यूज़ आइडेंटिफाई किए थे माइनॉरिटी रिलेटेड, उनमें 5 कर दिए, किसी ने 8। सबसे ज़्यादा PMLN उन्होंने अपने गुज़श्ता इंतखाबी मंशूर में 10 ऐसे वादे किए जिनका बराह रास्त ताल्लुक मजहबी आज़ादी के मामलात और मजहबी अक़लियतों के मामलात थे। तो इसके साथ हमने ये भी देखा कि कुछ ऐसी गुफ्तगू और उसके अंदर वादे आए हैं जो कि जिनको गैर माकूल कहा जा सकता है। इस ज़मीन में मुझे एक मिसाल आपके सामने रखनी है, और वो इस्तिलाह का इस्तेमाल है वो लोग जो तादाद में कम हैं और मजहबी शनाख्त उनकी अक्सरियत नहीं है, उनके बारे में। गुज़श्ता साल हमारे MNA हैं कोहस्तानी साहब, माइनॉरिटी रिप्रेजेंट करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। उन्होंने एक करारदाद कौमी असम्बली में पेश की कि आइन में और दीगर जगहों पर जहाँ जहाँ लफ्ज़ अक़लियत आता है उसको गैर मुस्लिम से तब्दील कर दिया जाए। करारदाद जमा हो गई, पास नहीं हुई लेकिन जमा हो गई और वो कमेटी को दे दी गई। उसके बाद जब उनसे पूछा कि आप ये क्यों करना चाहते हैं, तो उन्होंने कहा कि हमें लगता है कि लफ्ज़ अक़लियत के इस्तेमाल से डिस्क्रिमिनेशन होती है, ये डिस्क्रिमिनेशन की वजह है। तो फिर मेरी भी उनसे टेलीफोन पे गुफ्तगू हुई, फिर आर्टिकल लिख के हमने वो भी एक पेश किया, दी न्यूज़ में छपा। तो ये था कि अगर आइन में इस्तिलाह का इस्तेमाल मजहबी इम्तियाज़ की वजह है, तो देखने में ये आया कि ये इस्तिलाह जिसको हम अक़लियत का कहते हैं वो तो आइन में 3 मरतबा इस्तेमाल हुई है, जबकि मुस्लिम गैर मुस्लिम का जो तफरीक है वो 14 जगह पे पाया जाता है, और उस 14 जगह के अलावा 25 मकामात ऐसे हैं आइन में जिसमें वो शहरियों में उनके अकीदे की बुनियाद पर वो तफरीक करता है। तो वो जहाँ तफरीक करता है वो सबस्टेंटिव है, वो आर्टिकल 25 नहीं है जो सबको बराबर कहता है, या आर्टिकल 20 नहीं है जो सबको बराबर के हुकूक देता है, और उसमें कोई किसी किस्म की शर्त नहीं लगाई गई। आर्टिकल 20 जो है अकीदे की आज़ादी का आइन है पाकिस्तान में, उसमें किसी किस्म की शर्त नहीं है। 19 में है जो इजहार राय का हक है, उसमें 4-5 किस्म की शराइत मौजूद हैं, आर्टिकल 20 में नहीं है। तो ये उसकी खूबियाँ भी हो गई और साथ साथ वो खामियाँ भी। तो नतीजा ये निकला कि जो हमारे काबिल एहतराम MNA हैं उनसे ये बहस करनी पड़ी कि जनाब अगर आप समझते हैं कि इस्तिलाह का इस्तेमाल मजहबी फ़र्क या इम्तियाज़ शहरियों के दर्जे में करता है, उनकी हैसियत में करता है, उनके हुकूक और इख्तियारात में करता है, तो फिर तो वो इस्तिलाह होगी जो ज़्यादा इस्तेमाल हुई है आइन में मुस्लिम और गैर मुस्लिम की। तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि ये इस्तिलाह, तो वो मामला एक तरह से दब गया। लेकिन ये देखिए कि ये क्योंकि बहस इस तरह की वो सियासी हलकों में होती है,
सियासी हलकों में होती है तो इंतखाबी मंशूर में आती है, इंतखाबी मंशूर में जाती है तो फिर वो ईवान में भी करारदाद की शक्ल में आ जाती है। तो ये तो उसके असरात भी हमारे सामने हैं जो इस स्टडी में हमने पेश किए हैं। इसी तरह से जो इनफरादी कारकर्दगी और अपने ही वादों पर अमल दरामद का है, वो भी हमने अलग-अलग जायज़ा भी स्टडी में लिया है। एक बात जिसको हम एम्फसाइज करना चाहते हैं वो ये है कि वादों पर अमल दरामद महज हुकूमत में आने वाली जमात का फ़र्ज़ यकीनन नहीं होता। अपोजिशन की जमातें भी अगर आप वो चाहें तो अपने मंशूर पर, अपने वादों पर अमल दरामद के लिए कोई पेशरफ्त कर सकती हैं, कोई करारदाद मंजूर कर सकती हैं, किसी पार्टी से बात कर सकती हैं। तो ये मामला इल्तवा में रहा। तहकीकाती टीम ने माफ़ कीजिए, ये मैंने इसको जो है नज़रअंदाज ही रखा इसलिए कि इख्तिसार मकसद है, मैं ज़रा मुख्तसर करना चाह रहा था, इसलिए मैंने आपकी तवज्जो इस तरह से ले ली बजाय ये कि स्लाइड बाय स्लाइड करूँ। तो आखिरी बात मैं कर रहा हूँ ताकि हमारे और मुक़र्रिरीन जो है वो भी इस पे बात कर सके। तो हमने ये भी देखा कि ये वादे, इन पे पेशरफ्त कोई क्यों नहीं हो सकी, उसकी एक वजह यह है कि हमारे ईवान वो इन मामलात पर बहस करने के लिए तैयार नहीं है। वहाँ जो जिस किस्म के करारदादें हो रही हैं, जिस किस्म की बहस हो रही है, आप गुज़श्ता 2 हफ्ते की कारकर्दगी जो है नेशनल पार्लियामेंट की ले लें। एक ने जो है दफ़ा 298 अलिफ ताज़ीरात पाकिस्तान, उसमें इजाफे का जो है बिल पास करवाया है नेशनल असम्बली से, और वो सज़ा में इजाफा है जो अक्सरीती मज़हब के जो मुक़द्दस हस्तियाँ हैं उनके बारे में। ये सवाल किए बगैर कि इसके तहत कितने लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमे हुए, इस कानून की क्यों ज़रूरत महसूस की जा रही है, इस सवाल को किए बगैर। और सेनेट में एक और करारदाद जो है वो पेश की गई है, वो यूनिवर्सिटी लेवल पे हायर एजुकेशन में कुरान पाक की तालीम को लाजमी करने के लिए, शख्सियात के लिए, और इस तरह से वो कार्रवाई जो वहाँ पे होती है उसके लिए वक्त इतना कम बचता है, ख़ास तौर पर नेशनल पार्लियामेंट में, कि वो ऐसे पहले जो एक यूँ समझ लीजिए कि अक़ीदे के एतबार से जो तरजीहात हैं उसमें वक्त लगता है, काफ़ी सारा तलावत होती है, नात होती है, फिर उस तरह से दुआ, और उसके बाद अगर माहौल संजीदा रहे फिर तो शायद उसका कोई फ़ायदा है, लेकिन माहौल फिर संजीदा नहीं होता उसके बाद जो आता। तो उसके अंदर किसी संजीदा मसले पर जो कि हकूक़ से ताल्लुक़ रखता हो और वो माइनॉरिटी से हो, वो बड़ा अजीबोगरीब सा माहौल रहा है गुज़श्ता कुछ सालों से कि पार्लियामेंट में उस पर बात नहीं होती। तो हुकूमतें क्या करती हैं? हुकूमतें ये करती हैं कि वो नोटिफिकेशन का सहारा लेती हैं, कानून साजी की बजाय नोटिफिकेशन का सहारा लेती हैं, जो कि कमज़ोर बुनियाद है किसी भी पॉलिसी इक़दाम के लिए। तो आपने देखा कि जो मुलाजमत का कोटा है उसका इजरा हुआ, फिर तालीमी कोटा जो है वो उसका इजरा हुआ, लेकिन उस पर अमल दरामद ना होने की एक वजह तो यही है कि उसकी कानूनी बुनियाद कमज़ोर है, और उसके अंदर नोटिफिकेशन में इतनी गुंजाइश नहीं होती कि वो किसी इदारे की तश्कील कर सके, उनके TORs बना सके, उसके ऊपर चेक एंड बैलेंस का कोई, या रिपोर्टिंग का तो कोई सिस्टम बना सके कि पार्लियामेंट को रिपोर्ट। हमारे इर्द गिर्द इसी नेबरहुड में जो कुछ मुल्कों में नेशनल ह्यूमन राइट्स इंस्टीट्यूशंस बने हैं और कुछ जो अफर्मेटिव एक्शन लिए गए हैं, उसकी पार्लियामेंट में रिपोर्ट होती है सालाना बुनियाद पर, और जब ये होती है तो यकीनन फिर उसकी कारकर्दगी भी बेहतर बनाने के बारे में मुनासिब माहौल पैदा हो जाता है। तो ये वो बातें हैं जो इस स्टडी के ज़रिए से हमारे सामने आती हैं, और पब्लिक एट लार्ज उनके ज़मन में हम ये समझते हैं कि इससे पेशतर
کہ وہ انتخابات جو اب قریب جنرل بھی 2 اسمبلیوں کے آ گئے ہیں، کیا خبر کہ اور دوسرے الیکشن جو ہیں وہ کتنی جلدی یا دیر سے ہوتے ہیں، لیکن یہ طے ہے کہ 2023 میں وہ ماحول ہے اور گفتگو ہے اور ضرورت ہے جو ہمیں ان مسائل سے قریب تر کر دے گی. اور میرا خیال ہے کہ ہمیں بالآخر ایک کنٹریبیوشن مل سکتا ہے. ایسی ہی گفتگو ہم نے یہ پلڈیٹ سے بھی شیئر کی ہے، ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان سے بھی کی ہے. تو سول سوسائٹی ایٹ لارج، بٹ خاص طور پر میڈیا اور باقی جو حلقے ہیں، اگر اس معاملے پر مینیفیسٹو کمیٹیز جب تشکیل پاتی ہیں تو سیاسی جماعتیں ان باتوں کو کچھ مد نظر رکھیں گی، کچھ تو انہیں بھی سہولت یہ ہوگی کہ ووٹر اور سوچنے سمجھنے والے شہری ان سے توقعات وہ نہیں کر رہے جو وہ پوری نہیں کر سکتے. وہ ان سے حقیقت پسندانہ توقعات اور وعدوں کا تقاضا کرتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ جو نہ ہو سکے. اور یہ بھی کہ جو کچھ بیڈ پریکٹسز کہنا چاہیے کہ ہماری سیاست میں آ گئی ہیں، سیاستدان کو بھی اس میں مشکل پیش آتی ہے کہ وہ مزاج جو ووٹر کا ہے اس کے مطابق چلے، کہیں پہ اسے ان ایتھیکل پریکٹسز میں اور کہیں ان سسٹینیبل پریکٹسز میں جانا پڑتا ہے. کراچی میں تو شاید اتنا نہ ہو جتنا دیہات میں یا دور دراز علاقوں میں ہوتا ہے، چھوٹے ضلعوں میں ہوتا ہے، لیکن اس طرح سے ہم سمجھتے ہیں کہ پورے سیاست کا کلچر اور ماحول وہ تبدیل کرنے کی ضرورت بھی ہے اور یہ کامیابی بھی ہو سکتی ہے. میں اس کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اور یہاں جو تجویز آئیں گی، مثال کے طور پر لاہور میں ایک اسٹرانگ ریکمنڈیشن یہ آئی تھی کہ اگلی پارلیمنٹ وہ کنسیڈر کرے کہ وہ جو پریمبل ہے آبجیکٹو ریزولوشن، اس کی بجائے قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر کو وہ بنیاد بنائے اور آئین میں شامل کرے. تو اس طرح کی تجاویز اگر ہمارے یہاں پہ آتی ہیں تو یقیناً بات نکلے گی تو پھر دور تلک جائے گی. بہت شکریہ. بہت شکریہ جیکب صاحب. میں بھی یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ ہمارے ابھی صبح ہی ہم نے پتہ چلا ہے میڈیا کے تھرو کہ ہمارا جو آئین ہے وہ کریکولم کا حصہ بنے گا، تو بچوں کو پڑھایا جائے گا یا بہت چھوٹی عمر سے. تو میرے خیال ہے بہت ضروری ہے کہ ہم بچپن سے ہمیں پتہ ہوں کہ ہمارے کیا حقوق ہیں اور قوانین کیا ہیں. اور ظاہر یہاں ابھی قانون کے ایکسپرٹس بھی بیٹھے ہیں، ہم بتائیں گے کہ کہتے ہیں پاکستان میں بہت قوانین ہیں لیکن گریو یارڈ آف لاس کہا جاتا ہے کبھی کبھار اس کو. تو میرا تو یہ خیال ہے کہ ہمیں معلوم ہی نہیں کہ ہمارے حقوق کیا ہیں. کچھ ایسے قوانین ہیں جو کہ ہیں موجود جن کو ہم استعمال کر سکتے ہیں، مگر جب معلوم ہی نہیں ہوگا تو ہم اس کو کس طرح یوز کریں گے. جیسے پیٹر جیکب صاحب نے کہا کہ یہاں پر جو ہمارے سیاسی جو پارٹیاں ہیں انہوں نے وہ اپنے مینیفیسٹو میں بہت ساری باتیں کرتی ہیں، اور میں ایز اے ووٹر اینڈ ایز اے پاکستانی یہ کہوں گی کہ کچھ ایسی چیزیں جو اگر آپ ورکیبل ہمیں بتائیں، جو ہمیں آپ سمجھا دیں کہ یہ ہو سکتا ہے، اور ہمارے لیول پہ بتائیں گے تو ہم آپ کا ساتھ بھی دیتے ہیں اور ہم سمجھ بھی سکتے ہیں کہ جو چیزیں نہیں ہو سکتی وہ پرومس نہ کریں، کیونکہ پھر وہ آگے جا کے پھر ہمارا رشتہ بہت خراب ہو جائے گا، کیونکہ ہم آپ سے پوچھیں گے، آپ کہیں گے ہم نہیں کر سکتے. تو ورکیبل اگر پوائنٹس بنا لیں، اس پہ ہی ہم اگر فوکس کریں، کم چیزوں پہ فوکس کریں، تو میری ایک یہ بہت ہی چھوٹی سی گزارش ہے. میڈیا کا جہاں میں نے گفتگو کی تھی تو مجھے اس بات پہ خوشی ہے کہ آج مظہر صاحب یہاں پر ہیں. مظہر عباس ظاہر ہے وہ تو ان کی کوئی تعارف کی ضرورت ہی نہیں ہے، لیکن مجھے بس یہ ہوتا ہے کہ کچھ چند لوگ ایسے ہیں جو ہمارے ابھی بھی میڈیا پہ بہت سین باتیں کرتے ہیں اور فیکٹس بیس باتیں کرتے ہیں. ان میں سے مظہر صاحب بھی ہیں. اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک ٹو مچ ٹائم، کیونکہ ظاہر ہے ہم لوگ ان کو سننا ہے. تو مظہر صاحب پلیز وڈ یو. تھینک یو سو مچ. بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے تو میں مبارکباد دوں گا اس رپورٹ کے اوپر. میں نے اس رپورٹ کو پڑھا ہے، بہت ہی کمپریہنسو رپورٹ ہے. اس پہ کس حد تک اس میں جو باتیں ہیں، جو نشاندہی کی گئی ہے، جو مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے مینیفیسٹو کے پلیجز ہیں، اس پہ کس حد تک عمل درآمد ہوگا، اس کے بارے میں آئی ہیو مائی ڈاؤٹس. اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز اپنے مینیفیسٹو کو اگر آپ
بات کریں پولیٹیکل لیڈر سے, MNA سے, MPS سے, تو ان میں آپ کو 80% ایسے ملیں گے جنہوں نے شاید اپنا مینیفیسٹو پڑھا بھی نہیں ہوگا. تو اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ کہ مینیفیسٹو جب بنتے ہیں تو پولیٹیکل پارٹیز کے اندر اس مینیفیسٹو پہ ڈبیٹ نہیں ہوتی ہے. پولیٹیکل پارٹیز میں ڈبیٹ کا کلچر ہی نہیں ہے. بہت کم جماعتیں ہوں گی جہاں مینیفیسٹو کی تیاری کے لیے کانسٹیٹیوشن, میں نے ایک مرتبہ پیپلز پارٹی کے لوگوں سے پوچھا تھا کہ آپ میں سے کتنے لوگوں نے پیپلز پارٹی کا فنڈامنٹل ڈاکومنٹ پڑھا ہے, تو مجھے نہیں ملے لوگ ایسے کہ جنہوں نے فنڈامنٹل, کم لوگ ملے جنہوں نے بیسک فنڈامنٹل ڈاکومنٹ پارٹی کا پڑھا ہو. جس ملک میں میجورٹی کے رائٹس نہیں ہیں وہاں مائنورٹی کے رائٹس پر بات کر رہے ہیں. پرابلم بیسک یہی ہے. ابھی میں اسلام آباد جب گیا تو میری بڑی ایک لمبی نشست ہوئی ڈاکٹر شعیب سڈلز کے ساتھ, اور انہوں نے ہی مجھے پہلی مرتبہ یہ بتایا کہ غالباً فیبروری یا مارچ میں ایک مائنورٹیز کے لیے اسپیشل CSS ایگزام ہونے جا رہا ہے, اور یہ فار دا فرسٹ ٹائم ان پاکستان ہوگا کہ اسپیشل CSS ایگزام فار دا مائنورٹیز ہو رہا ہے. اور انہوں نے کہا اس کی وجہ یہ کہ کوئی بھی پروونشل گورنمنٹ اس کوٹے پہ امپلیمنٹ نہیں کرتی جو جابس کے لیے متعین ہے. اور ایک بدقسمتی یہ کہ جو مائنورٹیز کے الیکٹڈ ریپرزینٹیٹو پہنچتے بھی ہیں پارلیمنٹ میں, وہ مائنورٹیز کے رائٹس پر بات نہیں کرتے. وہ اپنے لیے زیادہ باتیں کرتے ہیں, مائنورٹیز کے لیے کم باتیں کرتے ہیں. اور جس کی واضح مثال جو ہے وہ ہے کہ جو اس وقت ایک بہت بڑا ایشو ہے, خاص طور پہ سندھ کے اندر بہت بڑا ایشو ہے, وہ ایویکیو پراپرٹیز کا ہے. اور ابھی انہوں نے اور جیسے میڈیا کی بات کی تھی تو انہوں نے کہا کہ دیر از ہارڈلی اینی میڈیا پرسن who visited me during all this period to find out کہ کیا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. اس نے کہا میرے پاس درجنوں کئی 100 صفحات پر مشتمل کمیشنز کی رپورٹس اور مختلف رپورٹس پڑھی ہیں, لیکن ایک ایٹیٹیوڈ میڈیا کا جو ہے وہ بس ریس اگینسٹ ٹائم ہے کہ جو امیجیٹ خبریں ہیں, جس سے جوسی اسٹف ہے, it's more of a tabloid media rather than a serious media. پاکستان کے میڈیا کا ڈیلیما یہ ہے کہ ہی سیڈ اینڈ شی سیڈ جرنلزم جو پرنٹ میڈیا سے تھی وہ الیکٹرانک میڈیا میں آ گئی ہے, وہی چیز چل رہی ہے. لیکن ابھی جو لوکل باڈیز الیکشنز ہوئے ہیں اس میں ایک رے آف ہوپ یہ ہے کہ شاید فار دا فرسٹ ٹائم اگر پیپلز پارٹی نامنیٹ کرتی ہے, دیر از اے چانس کہ ایک مائنورٹی کا MPA شاید میئر بن جائے آف میرپور خاص. اور اس MPA سے میں ملا بھی تھا, ہی بلانگس ٹو ہندو مائنورٹی, اور وہ شہر کی سیٹ سے جیتا ہے. اور تو اب یہ خیر اب ریزرو سیٹس کا جب وہ ہوگا اس کے بعد ایک پکچر جو سامنے آئے گی تو اس میں ہو سکتا ہے سندھ میں ظاہر ہے مائنورٹیز, خاص طور پہ ہندو مائنورٹیز کی اچھی خاصی میجورٹی بھی ہے اور وہ الیکشنز میں بھی بہت پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, لیکن اوور آل جو ایٹیٹیوڈ ہے پارلیمنٹ کا وہ بہت پرو ایکٹیو مائنورٹی نہیں نظر آتا. اور آئی واز سرپرائز ٹو سی, ابھی میں نیر صاحب سے بات بھی کر رہا تھا کہ کل یا پرسوں جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق کی میڈیا ٹاک میں یا کسی سیمینار میں وہ گفتگو کر رہے تھے, جنہوں نے پہلی مرتبہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں انہیں مائنورٹیز نہیں بلکہ پاکستانی کہنا چاہیے. اور اگر ہم اس چیز کو آگے بڑھائیں تو میرا خیال ہے اور بھی, اور خاص طور پہ اس طرح کی ریلیجیس پارٹیز کو انگیج ضرور کرنا چاہیے, تاکہ اگر اسی طریقے سے چیزیں آگے بڑھیں تو آپ بہت سی چیزیں اچیو کر سکتے ہیں, اگر کمپلیٹلی نہیں تو بہت سی چیزیں اچیو کر سکتے ہیں. لیکن میں نے دیکھا تھا کہ ڈیورنگ دی 18th امینڈمنٹ جب یہ بن رہی تھی 18th امینڈمنٹ, اس پہ کوئی 10 مہینے اس پہ ڈیبیٹ ہوئی تھی. میرا خیال ہے جو اتنا زیادہ, حالانکہ رضا ربانی سے اس زمانے میں گفتگو بھی ہوتی تھی, انہوں نے اشتہارات بھی دیے تھے اخبارات میں کہ جو لوگ اس پورے کانسٹیٹیوشن میں جو امینڈمنٹس چاہتے ہیں
وہ آگے آئیں, دیں, سبمٹ کریں, لیکن اس طریقے سے شاید سیریسلی نہیں لیا. عام آدمی کی سطح پہ تو ہم ان سے ایکسپیکٹ نہیں کرتے کہ عام آدمی اس طرح, لیکن ایون سول سوسائٹی نے بھی اس طریقے سے امینڈمنٹس نہیں جمع کرائیں اس میں, اس کمیٹی کے سامنے. کوئی 10 مہینے بڑی اچھی کلوز ڈور اس میں گفتگو رہی تھی ایک ایک کلاس کے اوپر جو ہے, اور وہ اس نے کہا فرسٹ ٹائم ایون ڈیورنگ دا میکنگ آف دا کانسٹیٹیوشن ایسی ڈبیٹ نہیں ہوئی تھی کہ وہ باقاعدہ وہ لے کے اپنی پارٹی کی ایگزیکٹو کونسل میں جاتے تھے, اس امینڈمنٹ کو ادھر ڈبیٹ کرتے تھے, پھر لا کے کمیٹی میں وہ کرتے تھے. اور اسی طرح اشتہارات میں دیے آئیں, انہوں نے کہا تجاویز آئیں, لیکن اس طرح کی شاید اس وقت اگر زیادہ پرو ایکٹیو ہمارا رول ہوتا تو وہ اور بہتر کانسٹیٹیوشن یہ بن جاتا اس میں. لیکن اگین 18th امینڈمنٹ آئی تو اس میں بھی یہی ہوا کہ ڈیولیوشن آف پاور فرام فیڈرل گورنمنٹ ٹو پروونشل گورنمنٹ تک تو بات آئی, لیکن فرام پروونشل گورنمنٹ ٹو گراس روٹ لیول وہ نہیں امپلیمنٹ کی گئی. اور وہاں پولیٹیکل ول آڑے آ جاتی ہے کہ پولیٹیکل ول ہے ہی نہیں. بالکل اسی طرح رائٹس آف دا مائنورٹیز کا بھی مسئلہ ہے کہ آپ کو مینیفیسٹو میں بہت سی چیزیں نظر آئیں گی, لیکن جب آپ پریکٹیکل اس میں جائیں گے, جب امپلیمنٹیشن اور انفورسمنٹ کے مرحلے پہ آئیں گے تو وہاں کہیں نہ کہیں ہرڈلز آ جاتی ہیں, کہیں نہ کہیں بیوروکریٹک ہرڈلز آ جاتی ہیں, کہیں نہ کہیں ایسی رکاوٹیں آ جاتی ہیں کہ جس کی بنا پہ وہ چیز پھر آگے نہیں بڑھتی. اور یہی پلیجز جو اس میں ہر پارٹی کے مینیفیسٹو کا لکھا ہوا ہے, اس کو آپ پڑھ لیں اور اس کے انفورسمنٹ پہ آپ جا کے بات کر لیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ نہیں ہوئی. یعنی وہ پارٹیز جو برسر اقتدار رہیں انہوں نے اس کو صرف ایک پیپر ورک کے طور پہ تو ضرور کیا, آپ جائیں گے ایک اسٹیٹمنٹ کی حد تک تو ضرور کیا, لیکن اس سے آگے نہیں بڑھی. اسی طرح میڈیا نے جو بہت ہی ایسی سٹوریز ہیں, مجھے یاد ہے کہ جب میں ARY میں ہوا کرتا تھا تو میں نے ایک فیچر کروایا تھا there's a mosque in لاہور کہ جہاں سنی اور شیعہ ایک ساتھ جا کے اپنے اپنے وقت میں وہاں اذان بھی دیتے تھے اور نماز بھی پڑھتے تھے اپنے اپنے وقت میں, اور انہوں نے اس محلے نے ڈیسائیڈ کیا ہوا تھا کہ جس طریقے سے وہ ہو. سملرلی جو پشاور میں ایک چرچ اور مدرسہ ملے ہوئے ہیں, بالکل دیوار اس میں ملی ہوئی ہے, وہ بڑی اچھی ہے. تو میڈیا جس طرح کی سٹوریز نکال کے لا سکتا ہے, اس طرح کا رول میڈیا نے نہیں پلے کیا. ہم نے کوئی بلاسٹ ہو جاتا ہے تو آپ کو کچھ سائڈ سٹوریز مل جائیں گی, ادر دین دیٹ اس میں ہمیں نہیں نظر آتا میڈیا کا. اور میڈیا کا بڑا امپورٹنٹ رول اس لیے ہے کہ پرنٹ میڈیا کے مقابلے میں جو فالوئنگ الیکٹرانک میڈیا کی ہے, اب تو چلیں ڈیجیٹل میڈیا کا زمانہ ہے, لیکن مین اسٹریم الیکٹرانک میڈیا کی جو فالوئنگ ہے, اس فالوئنگ کے لحاظ سے وہ جو اسٹوریز آنی چاہیے وہ اسٹوریز ہمیں نہیں نظر آتی. کبھی کوئی APS جیسا واقعہ ہو گیا, کوئی اس طرح کا واقعہ ہو گیا تو اس میں آپ کو نظر آئیں گی, لیکن ادر دین دیٹ ہمیں وہ چیزیں نہیں نظر آتی. خاص طور پہ جو مین اسٹریم میڈیا ہے جن کی ریٹنگز بھی ہیں, جن کی فالوئنگ بھی ہیں, وہ دو وجہ سے رسک نہیں لیتے. ایک تو یہ کہ وہ اس کی ویورشپ ان کو نہیں ملتی, اور دوسری یہ کہ اگر کسی سینسٹیوٹی آڑے آ جائے تو وہ مشکل آ جاتی ہے. حالانکہ ہیومن اینگل کی سٹوریز کے لیے آپ کو اتنا وہ نہیں, آپ پہ اتنا پریشر نہیں آتا فرام اینی ویئر ادر دین کہ اگر آپ نے کسی دو کمیونٹیز کو. لیکن 2014 جو تھا, 2002 سے 2014 تک جو ہے وہ پاکستان کی پولیٹیکل ہسٹری میں بڑا ٹرننگ پوائنٹ تھا. رائز آف ایکسٹریمزم ہمیں نظر آتا ہے, خاص طور پہ 9/11 کے بعد ہمیں, اور اس کا جو نقطۂ آغاز تھا وہ ڈینیل پرل کا کیس تھا. اور جب ڈینیل پرل کی کڈنیپنگ ہوئی تھی, اس کے ایک دن بعد ایک اتنی ڈیمیجنگ اسٹوری آئی تھی کہ جس اسٹوری کی بنا پہ بہت سے لوگوں کا خیال تھا کہ ایون دا کڈنیپرز ڈنٹ نو کہ ہی واز اے جو. لیکن اس اسٹوری میں وائل دا پرسن واز
in captivity, وہ اسٹوری آ گئی کہ ہی belongs to a Jew lobby. اب آپ تصور کریں کہ جنہوں نے اسے اغوا کیا ہوا تھا تو ان کے لیے تو ایک ایسی چیز ان کو مل گئی کہ جس کی بنا پہ انہوں نے پھر اس کے بعد جو کچھ بھی ہوا اس کا فالو اپ، اور اس کا میرا خیال ہے اس سے پہلے پاکستان کی ہسٹری میں جرنلسٹ کیا ایون ادروائز بھی کسی کی بی ہیڈنگ نہیں ہوئی تھی. سو اٹ واز دا فرسٹ کیس کہ جس میں ہمیں نظر آتا ہے کہ بروٹیلٹی جو ہے، جس لیول کی بروٹیلٹی تھی وہ اس میں نظر آتی ہے ہمیں اس کیس میں. اور اس کے بعد ہم نے کانسٹنٹلی 2002 خاص طور پہ جو پیریڈ تھا، صرف 2002 میں جتنے ٹیررسٹ اٹیک ہوئے تھے وہ پھر آنے والے سالوں میں اس انداز میں نہیں ہوئے. پھر ہمیں جا کے ملتا ہے 2014 میں، جس میں ہمیں اے پی ایس کا واقعہ بھی ملتا ہے، اور ایک پشاور میں ایک چرچ پہ اٹیک ہوتا ہے جس میں کوئی 150 کے قریب لوگ جو ہے مارے جاتے ہیں. اس کے بعد ایک کمیشن، ایک سپریم کورٹ سو موٹو لیتا ہے، اور وہ سو موٹو ایکشن بھی، وہ ہیئرنگ بھی چلتی رہتی ہے کوئی 3-4 سال بعد، اور اس کا کنکلوژن 1 مین کمیشن پہ آ کے ٹھہر جاتا ہے. یعنی وہ سپریم کورٹ از خود کوئی فیصلہ نہیں کر پایا، اور اس نے وہ 1 مین کمیشن کے اوپر ساری ذمہ داری ڈال دی. لیکن یہ کہ وی ور لکی دیٹ پرسن لائک ڈاکٹر شعیب سڈل ٹوک اوور ایز 1 مین کمیشن رپورٹ. سڈل صاحب نے کہا مجھے 6 مہینے تو صرف اس کے سیکریٹریٹ کی تلاش میں لگ گئے کہ کوئی سیکریٹریٹ بنا کے دیا جائے. اس میں ادھر سے ادھر مجھے بھاگنا پڑا. الٹیمیٹلی جو اسلام آباد میں میریٹ کے ساتھ دفتر ہے، اس میں ان کو ایک دفتر ملا جہاں وہ اب آج کل کام کر رہے ہیں. اس کے بعد بھی آپ لیٹرز لکھتے رہے ہیں، آپ کو اس طرح کا رسپانس نہیں ملتا. تو انہوں نے کہا میں نے کمیشن بنایا اور اس میں نے کہا مائنورٹیز کے لوگوں کو کہ دے شوڈ ہیڈ دا کمیشن، جو ایک وسیع کمیشن بنایا گیا. تو کہنے لگا مائنورٹیز کے لوگ میرے پاس آئے کہ کائنڈلی ہمیں نہیں کسی میجورٹی کے آدمی کو آپ اس کا ہیڈ بنا دیں اس کمیشن کا. تو اس نے کہا اٹ بلانگس ٹو یو، آپ لوگ اپنے چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں. وہ اس میں یہ خاص طور پہ دیکھا جائے کہ who are the people who are really fighting for the minorities' rights within the minorities، تاکہ ان کو ٹکٹ دیا جائے، ان کو جو ہے اس جگہ پہ لایا جائے. یہی کوشچن ایون وومن ریزرو سیٹس پہ بھی آتا ہے کہ ایسی خواتین کو ٹکٹ دے دیے جاتے ہیں جو ظاہر ہے یا تو جن پولیٹیکل فیملیز سے جن کا تعلق ہوتا ہے، اور وہ اس طریقے سے ان کی پارٹیسپیشن ہمیں نظر بھی نہیں آتی. تو یہ میرا خیال ہے بہت ہی امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ جو لوگ پارلیمنٹ میں مائنورٹیز کے ایم این ایز اور ایم پی ایز اور ایون کونسلرز لیول میں جو لوگ موجود ہوں، وہ کون لوگ ہیں، ان کا بھی اسسمنٹ، اس کی بھی اسسمنٹ کی ضرورت ہے کہ انہوں نے پچھلے 4 سال میں 5 سال میں پارلیمنٹ کے اندر، اسمبلیز کے اندر مائنورٹیز کے لیے کیا کام کیا، انہوں نے کتنی لابنگ کی، انہوں نے کتنی لیجسلیشن میں انہوں نے اپنا رول پلے کیا. ہمیں نہیں نظر آتا کہ بہت زیادہ مائنورٹیز کے ایم پی ایز ایم این ایز نے اپنا رول پلے کیا ہے، جبکہ وہ کر سکتے تھے. ایون پرائیویٹ ممبرز ڈے پہ آپ بل لا سکتے ہیں، بہت سے بل لا سکتے ہیں پرائیویٹ ممبرز ڈے پہ، ہمیں نہیں نظر آتے اس طریقے سے، ان کی پارٹیسپیشن نظر نہیں آتی. تو مائنورٹیز نیڈ ٹو بی مور پرو ایکٹیو، اور اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ اس طرح کے فورم پولیٹیکل پارٹیز کو اپروچ کریں اور ان کو یہ پرسو کریں، اور اس میں دیکھیں بھی، ان کو پرسو کریں کہ خدا کے لیے ان لوگوں کو بار بار ٹکٹس نہ دیں جنہوں نے کوئی رول پلے نہیں کیا مائنورٹیز کے رائٹس کے لیے. میرا خیال ہے وہاں سے ایک اچھی بگننگ ہو سکتی ہے. آپ کو پتہ چلے گا کہ پچھلے 5 سال میں مائنورٹیز ایم پی ایز اور ایم این ایز نے پرائیویٹ ممبرز ڈے پہ کتنے بلز پریزنٹ کیے. آپ کو پتہ چل سکے گا کہ جو مختلف ایشوز ہیں، پینڈنگ ہیں، کمپنسیشنز کے ایشوز ہیں، جو وکٹمز ہیں، جو جیسے مندر پہ اٹیک ہو جائے یا چرچ پہ اٹیک ہو جائے، اس کے جو وکٹمز ہیں ان کی کمپنسیشن پراپرلی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. تو جہاں میجورٹی کا رول بنتا ہے، اگر مائنورٹیز پرو ایکٹیو رول پلے کریں گی تو وہ میجورٹی کو، اپنی پارٹی کو پرسو کر سکتی ہیں کہ جی آپ نے اس سلسلے میں کیا کیا. آئی تھنک، میرا خیال ہے
कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट तो बड़ी चीज़ें होती हैं, वो उसके लिए आपको पूरी एक लॉबिंग करनी पड़ती है, लेकिन जो शुरुआत हो सकती है वो ये कि जो माइनॉरिटीज एमपीएस हैं वो ये अपनी पार्टियों से, अपनी हुकूमतों से डिमांड करेंगे, जी 25% कोटा अलॉट हुआ है, वो दिया क्यों नहीं गया, उसको इम्प्लीमेंट क्यों नहीं हुआ उस चीज़ पे। तो आपको पता चलेगा कि जी साल भर में वो कोटा यूटिलाइज हुआ या नहीं हुआ, वो चीज़ें यूटिलाइज हुई या नहीं हुई। आई थिंक इस तरीके से आपको अंदाजा होगा कि माइनॉरिटीज की आवाज पार्लियामेंट में सुनी जा रही है या नहीं सुनी जा रही। क्योंकि जब मैं अपने राइट्स के लिए बोलूंगा ही नहीं, जब मैं कोई इस किस्म का बिल या रेजोल्यूशन लेके ही नहीं आऊंगा, तो ये बहुत कम होगा कि मेजॉरिटी खड़े होके जो है वो आपकी बात करे। इसमें कोई पार्टी खड़े होके किसी इशू पे कर दे तो अलग बात है, लेकिन इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और यहां इस तरह के लोग गुजरे हैं हमारी यहाँ असेंबलियों में जिन्होंने बात की है, लेकिन बाय एंड लार्ज हमें नजर आता है कि वो एटीट्यूड वही है कि जो अमीर लोग हैं वो टिकट ले लेते हैं और फिर वो माइनॉरिटीज राइट्स को इग्नोर कर देते हैं। और इसी वजह से जो इश्यूज हैं पॉलिटिकल पार्टीज के, जो मैनिफेस्टोज हैं, इसमें भी देखना पड़ेगा कि इसमें इन मैनिफेस्टोज में जो चीज़ें इंक्लूड की गई हैं उसमें उन माइनॉरिटीज के मेंबर्स का कितना इनपुट है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात आखिर में यही करूंगा कि ये जो बात है, जो वैसे तो आप देखें कि जमात इस्लामी के अमीर की तरफ से आई है, बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट कि शुड वी कॉल माइनॉरिटीज एज माइनॉरिटी और शुड वी कॉल देम एज पाकिस्तानीज। और अगर जब आप अपने आप को पाकिस्तानी रिकग्नाइज करवाएंगे और पार्लियामेंट उसे रिकग्नाइज करेगी और वर्ड माइनॉरिटी या नॉन मुस्लिम उससे हट जाएगा, रिलीजियस सेंस में तो अलग चीज होती है, लेकिन तो फिर आप ये डिमांड करेंगे कि इफ आई एम अ पाकिस्तानी देन आई शुड हैव एन इक्वल राइट। और जब इक्वल राइट फॉर ऑल पाकिस्तानीज की बात होगी तो बहुत से इश्यूज रिजॉल्व हो जाएंगे। थैंक यू। थैंक यू सो मच मजहर साहब। आई एग्री कि आइन हम सबका एक ही है, ये माइनॉरिटीज़ का ज़ाहिर है कोई अलग नहीं है, मेजॉरिटी का अलग नहीं है, इक्वल हम पाकिस्तानीज़ हैं, हमारे राइट्स भी इक्वल होने चाहिए एटलीस्ट ऑन पेपर। दूसरी चीज़ जो हम मजहर साहब ने फरमाई और मेरा भी ये ख्याल है कि मीडिया और सिविल सोसाइटी को मुसलसल ऑडिट करना पड़ेगा। पॉलिटिकल मैनिफेस्टोज़ को मेरे ख्याल में पब्लिक ऑनलाइन हमें शेयर करना चाहिए, पब्लिक की उस पर इनपुट लेना चाहिए ताकि वोटर को भी पता हो कि हम किसको क्यों वोट दे रहे हैं। और ऐसे ही नहीं कि बाद में हम कुछ चंद लोग पढ़ें उन मैनिफेस्टोज़ को और हम डिसाइड कर लें कि जी मीडिया का इसमें रोल फिर मैं कहूँगी बहुत कम है कि हम उसमें जिक्र ही नहीं करते, हम दीगर बातों पर बात करते हैं। बिफोर मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट गेस्ट, मैं पीटर जेकब साहब से गुजारिश करूंगी कि हम एक चीज़ मुझे जो मेरे ख्याल में हमें इस वक्त इस्टेब्लिश करनी चाहिए कि सेपरेट इलेक्टोरेट्स की भी बात करते हैं कभी कभार हमारे पॉलिटिकल पार्टीज़, तो हम तारीख में देख चुके हैं कि दैट हैज़ नॉट बीन अ वेरी गुड आइडिया, मगर ज़ाहिर है मेरी नाक़िस ये राय है और कानून के एक्सपर्ट्स बैठे वो बताएंगे। तो जेकब साहब इस पॉइंट पे, देन विल गो टू आवर नेक्स्ट गेस्ट, इफ़ यू कुड कम एंड प्लीज़ टॉक ऑन दिस प्लीज। जी बहुत शुक्रिया लुबना जरार नकवी साहिबा। ये वाकई ये नुक्ता जो है वो कुछ दोस्त तो जानते हैं कि ये पार्टी मैनिफेस्टो में आया दो जमातों के, और वो फिर इस तरह से अब एक नैरेटिव की शक्ल इख्तियार करता जा रहा है कि शायद मजहबी अक़लियतों को इस निज़ाम की बजाय, मुतनासिब नुमाइंदगी की बजाय बराह रास्त नुमाइंदगी के लिए कोई उसकी शक्ल बननी चाहिए। कुछ दोस्तों को मालूम है कि इदारा बराए समाजी इंसाफ इस पर क्या नुक्ता नज़र रखता है। ये एक ख़तरनाक प्रपोजिशन है हमारे ख्याल में। पहली बात तो ये है कि अगर किए जाए हल्के मखसूस, कुछ हल्कों में कहा जाता है कि ये इस तरह की आबादी कंपोजिशन की है कि वहाँ पे अगर टिकट मिल जाए तो कोई मजहबी अक़लियत की नुमाइंदगी उस हल्के से हो सकती है, लेकिन वो हल्के की शायद नुमाइंदगी होती है, वो उसको कोई मजहबी शनाख्त अता करना वो ठीक नहीं है। बल्कि अगर किसी जोग्राफी को, किसी हल्के को मजहबी शनाख्त मिल जाए
تو وہ اور زیادہ خطرناک ہوتا ہے. جیسے کہ ہمیں پتہ ہے کہ جب جغرافیے پہ لکیریں لگتی ہیں تو وہ دل اور دماغ پہ بھی لگتی ہیں, اور پھر اس سے وہ جو نئے تنازع کھڑے ہوتے ہیں اس میں کسی کا جان و مال کی تحفظ اور اس کے عزت احترام کا تحفظ, یہ باتیں پیچھے رہ جاتی ہیں, نئے تنازع شروع ہو جاتے ہیں. ایک تو یہ ہے موقف. دوسری جو شکلیں اس کی کہی جاتی ہیں کہ وہ سپریٹ الیکٹوریٹ کی طرح کا کوئی نظام بنا دیا جائے کہ وہ ڈبل ووٹ ہو یا ڈائریکٹ ہو, وہ بھی ہم سمجھتے ہیں کہ نہ تو سیاسی نمائندگی کے نظام پارلیمنٹ اس کی کوئی خدمت ہوگی, نہ ہی ووٹر کے جو مفادات ہیں یا کسی مائنورٹی گروپ کے مفادات ہیں اس کا تحفظ ہو پائے گا. کیونکہ اس طرح سے جو ایکول فرنچائز میں ایکول رائٹ ٹو ووٹ اینڈ رائٹ ٹو اسٹینڈ ان اینی کانسٹیٹوئنسی جو پیدا ہوا ہے, وہ اس میں ایک وہ گنجائش پیدا ہو جائے گی کہ جس میں یہ کہا جا سکے گا کہ ہاں یہ تو نمائندگی ہی علیحدہ ہے. وہ پھر اپنی قانون سازی کروائے, اپنا زور لگوائے, تو وہ جماعت کے اندر, سیاسی جماعتوں کے اندر جو انٹیگریشن ہے وہ جتنی سی ہوئی ہے وہ ختم ہو جائے گی یا اس پہ کمزوری واقع ہو جائے گی. لہٰذا ووٹ کی بنیاد پر امیدوار ہونے کے ناطے سے کوئی شرط نہ رکھی جائے, یہ سب سے بڑا اصول ہم سمجھتے ہیں کہ جمہوری یہ جب فالو ہو رہا ہوگا تو پھر باقی کے امکانات, چاہے وہ کسی ہمسایہ ملک کی اقلیتیں ہوں, امریکہ کی اقلیتیں ہوں, نسلی ہوں, مذہبی ہوں, کوئی بھی, جب تک وہاں کی اکثریت اس کے ساتھ مل کے حقوق کا دفاع نہیں کرتی ان کا تحفظ نہیں ہو سکتا. لہٰذا یہ ضروری ہے کہ سیاسی بنیادوں پر وہ جو ایک مربوط طریقہ ہو سکتا ہے آگے بڑھنے کا, اسی کو جاری رکھنا چاہیے, چاہے وہ سیاست کا اس وقت کوئی بھی رنگ ہو. جیسے مظہر صاحب نے ایک مثال دی ہے, جو سراج الحق صاحب ہیں ان کے موقف کی جو سامنے آیا ہے کہ اس طرح سے اس میں بھی ایک مسئلہ ہو سکتا ہے. اس میں بھی مسئلہ یہ ہے کہ آپ پاکستانی ہونے سے اور کہاں انکار ہو رہا ہے. یا تو آپ یہ فرمائیں نا کہ آرٹیکل 41 میں اور 91 میں جو صدر پہ اور وزیر اعظم پہ مسلم ہونے کی ایک شرط رکھی گئی ہے وہ ختم کی جائے گی, پھر تو پاکستانی ہونے کا کوئی مطلب ہوگا کہ اقلیت نہیں کہنا, پاکستانی کہنا ہے. اگر آپ یہ کہیں کہ آرٹیکل 1 اور 2 کا مفہوم بدلا جائے گا تو پھر تو کوئی مطلب ہوا. لیکن اس طرح سے کہہ دینا کہ دیکھیں جی آپ سب انسان ہیں, تو اس سے وہ درجے پہ سرفراز نہیں ہوا جاتا جو ہر ایک کو جس احترام کے لائق ہونا چاہیے. تو ایک تو جو پاکستانیت کا, وطنیت پرستی کا, قومیت پرستی کا, اور پھر قومی مفاد کا, قومی نیشنل انٹرسٹ کا جس طرح سے استعمال ہوا ہے تو وہ اس طرف جانے والی بات ہے. لہٰذا مذہبی اقلیتوں کو بھی وہ تمام تر تجربہ جو 100 سال کا ہے اس خطے کا, اس کو سامنے رکھنا چاہیے کہ وہ ایک جو جدا گانا والی سوچ ہوتی ہے اس سے بچا کیسے جائے. جدا گانا والی سوچ چاہے امپوز کی جائے جیسے ضیاء الحق نے کیا, یا وہ خود تجویز میں شامل کر دی جائے کہ جدا گانا ہماری جدا گانا شناخت والا ہے, اور وہ مذہب کی بنیاد پر. دیکھیے کچھ چیزیں, کچھ شناختیں ہیں وہ لا تبدیل ہیں, جیسے صنف کی ہے وہ لا تبدیل ہے, وہ تبدیل نہیں ہو سکتی. اس کے اوپر کوئی جو آپ افرمیٹیو ایکشن کرتے ہیں اس کا کچھ اور مطلب ہے, اس کا جو اثر ہے وہ دور تک جاتا ہے. یہ جو شناخت ہے یہ قابل تبدیل ہے, اور یہ ہمارے کیونکہ سیاست میں اتنا زیادہ اس کا کہتے ہیں آج کل مذہب کا کارڈ استعمال ہوتا ہے, تو وہ کارڈ اتنا زیادہ گھس چکا ہے, گھسا پٹا ہے کہ وہ اس کو جو اور استعمال کر لے گا وہ بھی خرابی کا باعث بن سکتا ہے. وہ اندر سے ہو یا باہر ہو, وہ دونوں چیزوں کو میرا خیال ہے کہ ختم کرنے کے لیے ایسی تجاویز
جو آ چکی ہیں سیاسی نظام میں, انتخابی نظام میں, اس کی حوصلہ شکنی بھی کرنی چاہیے, اس کو دیکھنا بھی چاہیے, اور چناؤ کرتے ہوئے اپنا ایسا چناؤ کرنا چاہیے جو زیادہ انٹیگریشن کے, وہ صرف پاکستانیت کے یا پاکستانی ہونے کے کسی درجے کے اس پہ ہمیں سرفراز نہ کرتا ہو, کسی کھمبے پہ نہ چڑھاتا ہو, بلکہ وہ حقیقی معنوں میں حقوق کی مساوات کو پیدا کرے. بہت شکریہ. بہت شکریہ. یہ بہت میرے خیال میں امپورٹنٹ ایک ٹاپک ہے جو بار بار جس میں گفتگو کرنی چاہیے. جیسے ہم کہتے ہیں کہ کسی مہذب معاشرے اور مہذب ملک کے لیے ایک آئین جو ہے اس کا روڈ میپ ہوتا ہے, تو اس کو سمجھنا بھی بہت اہم ہے, اور لیکن اس کو پڑھنا بھی بہت ضروری ہے کہ سمجھیں کہ کیا ہے. تو اس کے لیے اور دیگر جو قوانین ہم کہتے ہیں کہ بہت زیادہ قوانین ہیں, اور لوگ کچھ ماہر کہتے ہیں کہ آگے ہمیں نئی قوانین بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی, پرانے ہیں انہی کو اگر آپ اسٹڈی کریں تو اسی میں سے بہت کچھ نکل سکتا ہے. تو ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہمارے ساتھ جسٹس ریٹائرڈ مہتا کیلاش ناتھ کوہلی صاحب ہیں. یہ بلوچستان ہائی کورٹ کے جج رہ چکے ہیں, اور یہ بلوچستان کے پبلک سروس کمیشن کے بھی چیئرمین رہ چکے ہیں 5 ایئرس کے لیے. تو ہم ویری ویری آنرڈ ٹو ہیو یو سر. السلام علیکم لیڈیز اینڈ جینٹلمین. میڈم انیس ہارون بیٹھی ہیں, مظہر عباس صاحب بیٹھے ہیں, ڈاکٹر نیئر بیٹھے ہوئے ہیں, پیٹر جیکب بیٹھے ہوئے ہیں, اور میرے ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں. پہلے تو میں ان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے بلایا اور آج اس روسٹروں پر کھڑے ہونے کا موقع دیا. الیکشن کی بات ہم کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی اور باتیں کرتے ہیں, لیکن بڑی جو بات ہے وہ اس ٹائم اویکی ٹرسٹ بورڈ کی ہے, اویکی پراپرٹیز کی ہے. پنجاب میں اویکی ٹرسٹ بورڈ کے پاس ہزاروں ایکڑ زمین ہے جس پر کہ روزانہ کروڑوں اور اربوں روپے کی کرپشن ہوتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ ٹرسٹ پراپرٹی ہے, اویکی نہیں ہو سکتی. اویکی تب ہوگی, میں ایک کیس کر رہا تھا کوئٹہ کی, ایک شمشان گھاٹ کا کیس تھا, تو معاملہ ہمارے خلاف ہوا. میں پنچایت کا پریزیڈنٹ ہوتا تھا, تو میں سپریم کورٹ گیا, خود ہی وہ کیس کر رہا تھا. تو اتفاق سے جسٹس حلیم اس ٹائم چیف جسٹس تھے, وہ کوئٹہ تشریف لائے, تو یہ کیس ان کے سامنے لگا. جب ان کے سامنے کیس پیش ہوا تو انہوں نے کہا جب تک ایک سٹیزن مائنورٹی کو رائٹ کانسٹیٹیوشن دیتا ہے, یہ پراپرٹی اویکی ڈکلیئر نہیں ہو سکتی. اویکی کا مطلب کیا ہے؟ اویکی کا مطلب ہے کہ جس کے مالک 149 سے پہلے مائگریٹ کر کے انڈیا یا کسی اور ملک چلے گئے. ہم اس ٹرسٹ پراپرٹیز کے لک آفٹر, مالک کوئی بھی نہیں ہوتا, ہم اس کے ایک قسم کے لک آفٹر کرنے کے لیے ہمارا رائٹ ہے مائنورٹیز کو. وہ اویکی ٹرسٹ پراپرٹیز جس کا نام رکھا ہے, اس کو ریٹرن کیا جائے مائنورٹیز کو, تاکہ وہ اپنی پراپرٹیز خود مینیج کریں اور خود اس کو چلائیں. دوسری امپورٹنٹ بات مظہر صاحب نے بھی کہی, پیٹر جیکب نے بھی کہی, سیپریٹ الیکٹریٹ. ہم سیپریٹ الیکٹریٹ کا تجربہ کر چکے ہیں, جو کہ میرے نزدیک, تو آپ لوگوں کو شاید اتنا اندازہ نہیں ہے, ہماری جو سوسائٹی ہے ٹرائبل سوسائٹی ہے, جب یہ سیپریٹ الیکٹریٹ ہوئے تھے تو وہاں کے میروں نے, سرداروں نے اور نوابوں نے مائنورٹیز کو گھاس ڈالنا بند کر دی تھی. ان کے خلاف ظلم ہوتا تھا تو وہ بالکل سامنے یا کسی طرح سے ان کی ہیلپ آؤٹ نہیں کرتے تھے, بلکہ وہ ایک قسم کے 4 نمبر سٹیزن بن گئے تھے. اس لیے میں ذاتی طور پر سیپریٹ الیکٹریٹ کے حق میں نہیں ہوں. میں کہتا ہوں کہ آپ اسی سسٹم میں رہتے ہوئے آپ الیکشن بالکل آپ دے مائنورٹیز کو سیٹس دیں, لیکن ہر پولیٹیکل پارٹیز پر یہ ڈیوٹی عائد ہوتی ہے کہ وہ میرٹ بیسڈ سلیکشن کرے. میرٹ بیسڈ سلیکشن کیسے ہوگی کہ وہ لوگ جو جا کے اسمبلی میں قوانین بنا سکیں. میڈم انیس بیٹھی ہوئی ہیں, میں نیشنل کمیشن آن اسٹیٹس آف وومن کا 6 سال ممبر رہا, 3 سال ان کی کمیٹی میں رہا. جتنے لاز ہم نے ڈرافٹ کر کے ان کو بھجوائے نیشنل اسمبلی کو بھی اور پروونشل اسمبلی کو, میرا خیال ہے اس کے بعد کے ٹینیور میں
उसका 10% भी लॉ ड्राफ्ट नहीं हुआ होगा। ये 498B की बात इसी रिपोर्ट में मौजूद है। वो ड्राफ्ट उसी नेशनल कमीशन में हम लोगों ने किया था, जिसमें ये मैडम अनीस भी थी, बाद में खबर मुमताज आई। जहाँ तक हमारे राइट्स का ताल्लुक है, तो मैं सिर्फ एक जजमेंट का हवाला देना चाहता हूँ। 2014 में जस्टिस तसद्दुक हुसैन जिलानी, द देन चीफ जस्टिस, gave very exhaustive judgment। लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि वो जजमेंट आज तक इस लेटर एंड स्पिरिट में ना कोई ट्रिब्यूनल, ना कोई माइनॉरिटी कमीशन, ना कोई ह्यूमन राइट्स कमीशन इम्प्लीमेंट करने में फेल हो गया। कहाँ गई वो माइनॉरिटीज फोर्स जो कि कायम करनी थी, जो कि मंदिरों में या चर्चों पर उनको डिप्लॉय करना था। मजहर अब्बास साहब ने पेशावर के चर्च के हमले का जिक्र किया, लेकिन बलूचिस्तान भी इसका सीरियस विक्टिम रहा है। बलूचिस्तान के चर्च पर 2 दिन फायरिंग होती रही टेररिस्ट की तरफ से, और उसके बाद उनको कैप्चर या उनको मार किया गया था। इसी तरह जो बलूचिस्तान के मंदिर हैं वो बड़े वल्नरेबल हैं, जब चाहें वो आकर जो चाहें छोटा मोटा इंसिडेंट करके चले जाते हैं। दीगर राइट्स की बात है, चूंकि मैं खुद मुझे बड़े मुश्किल वक्त में पब्लिक सर्विस कमीशन में ले जाया गया। उस टाइम के चीफ मिनिस्टर होते थे डॉक्टर मालिक ने खुद अप्रोच किया। हमारा पब्लिक सर्विस कमीशन करप्शन में डूबा हुआ था, उसके चेयरमैन को हाई कोर्ट के जज ने इंक्वायरी करके निकाला था, और उसके खिलाफ और 3 डिप्टी डायरेक्टर्स के खिलाफ नैब में केसेस थे और वो जेल में बंद थे। मुझे रिक्वेस्ट की गई कि आप इसको चला सकते हैं, आप इसकी करप्शन रिमूव कर सकते हैं। मैंने 5 साल वहां पर काम किया, लेकिन जो कोटे का नोटिफिकेशन था, चाहे माइनॉरिटीज का था, चाहे वुमेन का था, चाहे अपने माजूर अफराद का था, उन सबको मैंने बाकायदा जॉब्स दी जितनी आई। जॉब्स की तकसीम कैसे होती है, ये तमाम पब्लिक सर्विस कमीशन में ऐसे है कि डिपार्टमेंट जॉब्स के लिए रेफरेंस भिजवाता है SNJD को। SNJD वो रेफरेंस आगे भिजवा देता है पब्लिक सर्विस कमीशन। पब्लिक सर्विस कमीशन जब अनाउंस करता है तो उसको बाइफरकेट करना जरूरी होता है कि इसमें 5% ही इसका है, 2% माजूर अफराद का है, 3% फलाने का है, और वो बाइफरकेट करके और फिर वो अनाउंस करे कि ये जो है जॉब्स इनको मिलनी चाहिए। चूंकि वो ऐसा बाकी शायद प्रोविंसेस में ऐसा नहीं होता, इस वजह से माइनॉरिटीज डिप्राइव होते हैं। जहां तक जॉब्स की बात है, तो जो 15 ग्रेड से कम के लोग होते हैं उनकी जॉब्स की एलोकेशन करते हैं मिनिस्टर साहबान। वहां पर सबसे ज्यादा डिस्क्रिमिनेशन हमारी कम्युनिटी के साथ होती है। मैं मिसाल दे सकता हूं कि क्वेटा म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में जो कि क्रिश्चियंस और बाल्मीक्स और इनको मिलनी चाहिए थी, अपने लोगों को दे दी। मैं नाम नहीं लेना चाहता, जिस पार्टी की वो वहां पर हुकूमत थी उन लोगों को दे दी। रिजल्ट ये हुआ कि क्वेटा में सफाई का जो वो स्टैंडर्ड था वो 0% पर आ गया। जब आप मेरिट बेस्ड काम नहीं करेंगे तो उसका रिजल्ट ये आएगा। आखिर में मैं पीटर जैकब साहब को मुबारक देता हूं, क्योंकि इसमें तो बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं। डिस्क्रिमिनेशन का है, वुमेन राइट्स का है, बच्चों के राइट्स का है। उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए बहुत सारे काम करने की ज़रूरत है। बहरहाल उन्होंने ये बहुत अच्छी रिपोर्ट छापी है, जहाँ पर बलूचिस्तान का जिक्र बहुत कम है। ये मैं उनसे गुजारिश करूँगा कि उसको भी एग्जामिन करें, बलूचिस्तान को भी। वो डिप्राइव्ड प्रोविंस है, और उसके लिए भी आप वहाँ के माइनॉरिटीज़ के लिए भी कोई काम करने की सोचें, क्योंकि इसमें पंजाब, KP और सिंध का ज़्यादा जरूर किया गया है, बलूचिस्तान के लिए नहीं किया गया। थैंक यू वेरी मच दिलास। बहुत शुक्रिया जस्टिस साहब।
you gave a lot of good points there. I would like to invite one of the favorite people in this. Not that anybody else is not, लेकिन as a woman मैं biased हूँ, और यहाँ ऐसी 3 ख़वातीन मुझे नज़र आ रही हैं सबसे आगे, जो बेहतरीन डायनामिक हम लोग देख रहे हैं, एंड इनसे हम बहुत सीखते हैं. मुझे लगता है कि ये जो थी इन्होंने आई हमारे सीन तो उस वक्त थी जब हमारा मुल्क एक ऐसा टर्न लिया था जो बहुत ही ख़तरनाक हो गया था, और जमहूरियत बहुत उस पर आ गई थी, बहुत वोकल थी. सो हर एक्शंस स्पोक लाउडर देन हर वर्ड्स. शीमा किरवानी साहिबा, आई वुड लव टू हैव यू हियर. नहीं, आई विश अगर मुझे पहले से कहा होता तो मैं ज़रूर सोच के आती कि मैं क्या बोलूँगी, और थोड़ी तैयारी करके आती. इस वक्त मैं सिर्फ ये कह सकती हूँ जो मेरे दिल की बात है, कि मुझे लगता है कि पाकिस्तान में बहुत लेवल्स पे डिस्क्रिमिनेशन है, और जब हम ये कह देते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं और हमें डिस्क्रिमिनेट नहीं करना चाहिए, आई डोंट थिंक इट सॉल्व्स द प्रॉब्लम. क्योंकि अगर एक औरत के नाते भी देखती हूँ तो मैं ये कहूँ कि मैं पाकिस्तानी हूँ और मुझे इक्वल राइट्स एज अ सिटीज़न मिलने चाहिए, वो भी नहीं मिलते हैं. तो बहुत सारी कम्युनिटीज़ ऐसी हैं पाकिस्तान में जिनको बिल्कुल इक्वल राइट्स नहीं मिलते हैं. अभी भी सबसे बड़ा मसला जो है मैं समझती हूँ वो है सोशल डिस्क्रिमिनेशन, सोशल एंड कल्चरल डिस्क्रिमिनेशन जो हम लोग फेस करते हैं ऑन अ रिलीजियस बेसिस. वो बहुत स्ट्रॉन्ग है. आज सुबह मैं कहीं थी और वहाँ भी किसी ने बातों में कहा, नहीं वो जो चूड़े होते हैं, I mean, this is the kind of language we use against certain communities आज भी. तो मैं समझती हूँ कि ये जो social cultural values हैं, ये चेंज करने की बहुत बड़ी ज़रूरत है. I feel कि as you said sir, laws there are and we keep on bringing in laws, but I personally feel that laws need to be there, मगर उनका कोई implementation नहीं होगा और social values ही नहीं बदलेंगे तो laws just fall apart. तो I think मैं सिर्फ यही शेयर कर सकती हूँ कि मुझे लगता है कि हमें हर तरीके से, हर किस्म के मीडियम से, जो रूलिंग पार्टीज होती हैं वो अपनी सोच को इस्तेमाल करती हैं, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, चाहे वो प्रिंट मीडिया है, चाहे वो डिजिटल मीडिया है आजकल का, जो सोच इम्पोज की जाती है हम पे, और सोच कहीं हवा से नहीं आती, एक्चुअली इम्पोज की जाती है. तो ये बात भी मुझे लगता है कि हमें गौर करना चाहिए कि हमारे ज़हनों में ख्यालात जो आते हैं वो कहाँ से आते हैं, हवा में से तो नहीं आ जाते. और कुछ लोग हैं जो कि अपने ख्यालात को बहुत ही शऊरी तौर पे समझ के पढ़ाई से, अक्ल से, दिमाग से कॉन्शियसली तय करते हैं कि ये चीज़ें हमें सही लगती हैं और ये गलत लगती हैं, और ये आइडियोलॉजीज होती हैं. मिसाल के तौर पे मैं अभी भी अपने आप को एक मार्क्सिस्ट सोच में समझती हूँ, और जो मैं लेंस इस्तेमाल करती हूँ किसी भी चीज़ को जज करने की, वो 2 तरीके की लेंस हैं. उसमें एक क्लास है और दूसरा सेक्स है, फेमिनिस्ट एंड क्लास, फेमिनिज्म और क्लास वैल्यूज़. और मैं ये देखती हूँ कि अगर हम इन चीज़ों के ज़रिए से देखें तो हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा हमारे सोशल कल्चरल वैल्यूज़ को तब्दील करने की ज़रूरत है. और वो तब्दीली मेरे सामने और मेरे लिए इस तरीके से होती है कि हम जो भी करते हैं, जो भी इस कमरे में मौजूद है, जो भी काम करता है, वो अपने हर काम में उस चीज़ को इंटीग्रेट करे, इस सोच को, और मैनिफेस्ट करे उस काम से. मिसाल के तौर पे मैं एक अपने आप को फनकार कहती हूँ, तो अगर मेरा जो भी फन है उसके जरिए उसको मैं इन सारे वैल्यूज से इंटीग्रेट करके फिर वो फन सामने लाऊं, तो शायद कुछ लोगों की समझ में आएगा कि हाँ, ये जो बात कह रही हैं इसके पर हमें सोचना चाहिए. क्योंकि मैं समझती हूँ हम जैसे लोग
صرف یہی کام کر سکتے ہیں کہ ہم دوسروں کو سوچنے پر مجبور کر سکتے ہیں. فنکار کا کام یہ ہے ٹو پرووک پیپل ٹو تھنک, اور یہ کام اگر ہو جائے, اگر ہر انسان سوچے کہ بھئی اور بھی امکان ہیں, اس سے ہٹ کر بھی کچھ ہے, ایک ایسا معاشرہ جہاں کچھ لوگوں کو چوڑا کہہ کے آپ ان کے اوپر تھوک دیتے ہیں, تو اس سے ہٹ کے بھی کوئی معاشرے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں ہمیں سوچنی چاہیے. اینڈ آئی ایم گریٹفل کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا اور بولا کہ میں کچھ کہہ دوں. آئی ایم سوری, آئی واز ناٹ مینٹلی پریپیئرڈ, مگر یہ میرے دل کی بات ہے کہ لیٹ اس چینج سوشل اینڈ کلچرل ویلیوز. تھینک یو. بہت شکریہ. اور ہمیں میرے خیال میں ایسے ہی پیشنیٹ اور بغیر پلان باتیں کرنی چاہیے, کیونکہ اسی صاحب کا جذبہ بہت زیادہ اتارتا ہے. نیکسٹ اینڈ بٹ ناٹ لیسٹ, ہمیں اپنی ہی فٹرنیٹی, اور مجھے بہت خوشی ہے کہ ہمارے یونینسٹ بھی ہیں اور ایکٹیوسٹ بھی ہیں, مہناز رحمان صاحبہ سے میں گزارش کروں گی کہ وہ بھی آ کے یہاں پر اپنی خیالات کا اس رپورٹ پہ اور دیگر باتوں پہ بات کریں. جو ابھی پیٹر جیکب نے ذکر کیا کہ وہ سیپریٹ الیکٹوریٹ کے فیور میں, اور یہ کہ کچھ وہ جو ان کو ہے کہ ہمارے جو نمائندے جاتے ہیں یعنی مائنورٹیز غیر مسلم کے, وہ کام نہیں کر رہے. تو ہم نے بہت کنفیوز ہوئی. مطلب میں نے کہا کہ میں کوئی ایسی بات نہ کہہ دوں جو, کیونکہ ہم تو ظاہر ہے کہ جتنے بھی مظلوم اور ولنریبل طبقات ہیں ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں, اور اگر ان کی طرف سے ایسی کوئی بات آ رہی تو شاید ان کو اب یہ لگ رہا ہے کہ مطلب جو ہم نے ان کے ساتھ مل کے مہم چلائی تھی جوائنٹ الیکٹوریٹ کی, ہم کہاں کہاں بستیوں میں گئے تھے, سفینہ یا مجھے نظر نہیں آ رہی, ادارے امن و انصاف کے ساتھ میں نے کم از کم ذاتی طور پہ بہت کام کیا تھا جوائنٹ الیکٹوریٹ کے لیے. تو میں بڑی کنفیوز ہوئی, اب مجھے سمجھ نہ آئے میں کیا کروں. میں نے پھر پیٹر جیکب کو فون کیا, میں نے کہا بھائی آپ کا شعبہ ہے, آپ مجھے گائیڈ کریں کہ یہ لوگ ہم سے اب یہ بات پوچھ رہے ہیں, تو کہ وہ جو ہم نے جدوجہد کی تھی جوائنٹ الیکٹوریٹ کی اس کا کیا ہوا. تو پھر انہوں نے مجھے وہی سمجھایا جو اب انہوں نے آپ سب کو سمجھایا ہے, اور جو اس رپورٹ میں ہے کہ مطلب ہمیں الگ تو نہیں کرنا چاہیے, ہم سب ایک ہیں, اور یہ ڈسکرمنیشن تو ضیاء الحق کا لایا ہوا ہے, ہم اس کی جیسے اور ہر چیز کے خلاف ہیں, تو ظاہر ہے کہ اس چیز کے بھی خلاف ہیں. یہ نقصان دہ ہے ہمیں خیال سے. اب میں دہراؤں گی نہیں کیونکہ پیٹر جیکب بہت اچھی طرح آپ کو اس کی تفصیل بتا چکے ہیں کہ ہم کیوں جوائنٹ الیکٹوریٹ کی بات کرتے ہیں. اور جہاں تک اسمبلیوں میں ان کی کارکردگی کا سوال ہے, جو آپ کی نمائندگی کرنے سیاسی پارٹیاں بھیجتی ہیں, تو پھر جیسے یہ فافن اور اس طرح کے ادارے یہ ریسرچز کراتے ہیں کہ یہ جو ریزرو سیٹس پہ عورتیں آتی ہیں ان کی کیا کارکردگی رہی اسمبلیز میں. تو اسی طرح میں سمجھتی ہوں کہ یہ جو نمائندے آپ کے جاتے ہیں نا, ان پہ بھی ریسرچ ہونی چاہیے, اور اس کا بھی ابھی ذکر ہو گیا, مجھے لگ رہا ہے میں دہرا رہی ہوں باتیں. اور اس کے بعد پھر کلثوم نے مجھ سے ایک اور ریکویسٹ کی کہ مظہر عباس کو بلائیں. میں نے کہا بھائی ان سے خود بات کر لو, آ جائیں گے ان کے پاس جب ٹائم ہوگا. اصل میں ہی از سو پاپولر امنگ آل آف اس کہ ہم سبھی ان کی باتیں سننا چاہتے ہیں. آئی ایم سو گلیڈ کہ وہ آ گئے, اور ظاہر انہوں نے کتنی مفید باتیں آپ سب کو سنائی. اور تیسری بات ایک اور مجھے جو یاد آ رہا ہے بندہ, وہ ہے نعیم صادق. ہی از دا لون کروسیڈر. مطلب انہوں نے یہ جو ابھی شیما نے چوڑے والی بات کی, انہوں نے سویپرز کے رائٹس کے لیے جتنا کام کیا, اور جتنے ان کے منیمم ویجز کے لیے, ان کی عزت نفس کی بحالی کے لیے, بلکہ آج بھی ان کا لیٹر ایک سوشل میڈیا پہ, اور وہ ہو گیا وہی لیٹر ان کا گردش کر رہا ہے سوشل میڈیا پہ, جس میں انہوں نے بتایا کہ ان کو کامیابی ہوئی. تو ہماری خوش قسمتی. اور پھر میں شیما کا دوبارہ ذکر کروں گی. شیما میں نے حالانکہ آرٹیکل لکھ دیا, لیکن شیما کا جو ابھی ہوا ہے نا فیسٹیول, آپ یقین کریں وہ جو اس میں انہوں نے غیر مسلم جو ان کے ہم آہنگی پیدا کرنے کے لیے جو ان کے ڈراموں کا کردار, میں آئی ریئلی سیلیوٹ یو شیما. یہ یو آر آلسو ون وومن کروسیڈر. تو یہ ان لوگوں کے ہوتے ہوئے ہمیں زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے. اگر ہمارے ساتھ شیما ہے, مظہر عباس ہیں, نعیم صادق ہیں, اور دوسرے اتنے ہماری لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, انیس ہارون ہیں, پیٹر جیکب, تو کچھ اچھا ہی ہوگا ضرور. تھینک یو. بہت شکریہ. اب میں انیس ہارون صاحبہ سے درخواست کروں گی کہ وہ آئیں. آپ کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں بھی رہ چکے ہیں 2013 میں, اور آپ ویمنس کے ایشو سے بہت فوکس اور کام کیا ہے.
तो आप तशरीफ लाइए. सबसे पहले तो पीटर जैकब का शुक्रिया कि उन्होंने इतने अच्छे प्रोग्राम में मुझे दावत दी, गो कि वो मुझे सफ़ीना के थ्रू मिली थी. और सफ़ीना दूसरे दो स्पीकर्स की तरह तैयार तो मैं भी नहीं हूँ, लेकिन एक औरत होने की हैसियत से और मज़ाहमत की औरतों की एक तारीख़ होने की हैसियत से जब भी ज़ियाउल हक़ के ख़िलाफ़ बोलना हो मैं उसके लिए तैयार रहती हूँ. देखिए, बात ये है कि मैं ये वाकई समझती हूँ कि जितना निफाक, जितना डिस्क्रिमिनेशन ज़ियाउल हक़ के ज़माने में आया शायद पहले नहीं था. ये और बात है कि ये हमेशा से एक क्लास सोसाइटी रही है और यहाँ पे अनफॉर्चुनेटली एक एलीट कैप्चर रहा है कि जो भी हुकूमत में रहे उनका ताल्लुक़ उस क्लास से रहा जिन्हें वाकई जो इस मुल्क में डाउन ट्रॉडन हैं या जिनके मसाइल हैं या जिनके साथ मज़हब की बुनियाद पे तफरीक की जाती है, उनके मसाइल का अंदाज़ा ही नहीं है, इल्म ही नहीं है. और जैसे बात हुई है और कोहली साहब ने भी कहा और पीटर ने भी कहा कि सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए तो हमने के ख़िलाफ़ तो हमने एक पूरी मूवमेंट चलाई थी और इसको हम रिजेक्ट भी कर चुके हैं. एक बात जो मज़हर ने कही थी कि वो शायद जिस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स हो रहे थे उसको लोगों ने, सिविल सोसाइटी ने सीरियसली नहीं लिया. ऐसी बात नहीं है, कुछ लोगों ने सीरियसली लिया था. इत्तेफाक से 2009 से 2012 तक मैं इस्लामाबाद में ही थी जब ये सारे कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स हुए, 18th अमेंडमेंट आया और मुझे अंदाज़ा है कि कितना टफ टाइम दिया गया रज़ा रब्बानी को. एक स्टेज पे तो रज़ा ने कहा ये नहीं हो सकता अनीस, मैं सब छोड़ के जा रहा हूँ. मैंने उनसे कहा कि ये आखिरी बैटल है और हमने नहीं सीखा है अपना मोर्चा छोड़ना, तो हम सब आपके साथ खड़े हैं और ये काम आपको करना है. उस वक्त जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स थी उसमें विमेंस एक्शन फोरम की तरफ से, नेशनल कमीशन की तरफ से हमने सारी ख़वातीन की एक कंसल्टेशन की थी और हमने बहुत ज़ोर दिया था इस बात पे कि इवन कॉन्स्टिट्यूशन पे, अभी मेरी एक बहन जो मॉडरेट कर रही हैं उन्होंने कहा था कॉन्स्टिट्यूशन तो एक है. नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन एक नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी डिस्क्रिमिनेशन है. आप क्यों बात करते हैं कि जो प्रेसिडेंट हो वो मुसलमान होना चाहिए, जो प्राइम मिनिस्टर हो वो मुसलमान होना चाहिए? आप हिंदुस्तान जैसे मुल्क में देख लें कि वहाँ पे मुसलमान प्रेसिडेंट हो चुका है, ज़ाकिर हुसैन साहब वहाँ पे थे. आप मुझे ये बताएं कि हमारे मुल्क में ये क्यों नहीं हो सकता कि कोई क्रिश्चियन प्रेसिडेंट हो या कोई हिंदू प्राइम मिनिस्टर हो, वो डीसी नहीं हो सकता? तो ये एक सोशल डिस्क्रिमिनेशन जो है हमारा, उसकी बेसिस हमारे दस्तूर में मौजूद है और अब हमने कहना शायद छोड़ दिया है कि उसमें आर्टिकल 2A जो है उसको हमें हटाने की ज़रूरत है, जो ये कहता है कि एनी लॉ विच इज़ रिपग्नेंट टू इस्लाम तो वो खुद ब खुद नलिफाई हो जाएगा. मुझे नहीं पता डॉक्टर नैयर वो अभी भी मौजूद है या नहीं, लेकिन अगर वो है तो हमें उसको हटाने की ज़रूरत है. मौजूद है अभी. देखिए, मैं ये बात कहना चाहती हूँ कि हमें ये अक़लियतों का नहीं, ये अक्सरियतों की ज़िम्मेदारी है कि हम खुल के बात करें. अगर हम उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए बात नहीं कर सकते जिनको हमारी हुकूमतों ने डिक्लेयर किया है कि ये अक़लियत हैं या ये गैर मुस्लिम है, इसकी ज़रूरत क्या है भाई? हम तो हमेशा से ये कहते हैं कि रिलीजन जो है वो स्टेट का नहीं होता, रिलीजन लोगों का होता है. उस वक्त हमने इतनी कोशिश की थी कि जब रिफॉर्म्स हो रहे थे इसको रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान कह दिया जाए. आखिर रिपब्लिक ऑफ बांग्लादेश भी है ना, तो हम क्यों नहीं कह सकते थे इसको? लेकिन इतना ज़्यादा प्रेशर था, खुद पॉलिटिकल पार्टीज प्रेशर में आ गई कि भाई शायद इस पर कंसेंसस ना हो कंसेंसस, कभी आप अनपॉपुलर भी हो जाए. अगर मेजॉरिटी से हो सकता है आप मेजॉरिटी से करें, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ जो है वो कंसेंसस से पास हो. तो इसी तरह मैं समझती हूँ कि हर चीज़ की बुनियाद जो है वो हमारे दस्तूर में मौजूद है
اور اس دستور میں تبدیلیوں کی بنیادی ضرورت ہے کہ ہم کہیں کہ یہ ایک ریپبلک ہے، یہاں پہ جو ریلیجنز ہیں وہ لوگوں کے اپنے ریلیجنز ہیں فار دیئر پرسنل لائف، اور ریاست کا کوئی ریلیجن نہیں ہے. ریاست کی یہ ذمہ داری ہے کہ سارے ریلیجنز کو آزادی دیں، کہ جیسے 11 اگست کی تقریر میں قائد اعظم نے کہا تھا کہ بھائی جس کو مندر جانا ہے وہ مندر جائے، جس کو گرودوارے جانا ہے، جس کو چرچ جانا ہے، جس کو مسجد جانا ہے، یہ ان کا ایک ذاتی فعل ہے، تو یہ جائیں وہاں پہ، اور ریاست ان سب کی آزادی دینے کو یا آزادی کو پروٹیکٹ کرے. لیکن ریاست یہ نہیں کر سکتی، وہ یہ کہے کہ جی انیس ہارون کو تو اتنا حصہ ملے گا لیکن انیتا پنجانی کو وہ نہیں ملے گا اس لیے کہ وہ ہندو ہے. تو اس لیے آپ یہ کریں کہ اس کو یا تو یہ کہیں کہ اس کو جزیہ بھی دینا پڑے گا. یہ ساری تجویزیں ضیاء الحق نے کی تھی اور جماعت اسلامی ان کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی. آج جماعت اسلامی جو بھی کہے میرا ان پہ ٹرسٹ بالکل نہیں ہے، کیونکہ وہ کل اس بات کو بدل کے کچھ اور کر سکتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ حدود آرڈیننس کے خلاف ایک بڑی اسٹرگل تھی جس میں پیٹر بھی ہمارے ساتھ تھے. ہم نے ایک نرسز ریپ کے خلاف یہاں پہ مظاہرہ کیا تھا ڈاو میڈیکل کے سامنے، جس میں جماعت اسلامی والوں نے کہا تھا ہم آ رہے ہیں آپ کے ساتھ. ہم نے کہا آ جائیں. اچھا وہاں پہ جب ہم نے بینرز نکالے حدود آرڈیننس کے خلاف تو وہ نکل کے چلے گئے کہ جی اس میں ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں. تو ہمیں ایسے ساتھی نہیں چاہیے جو آدھے راستے میں ہمارا ساتھ چھوڑ جائیں. تو میرا خیال ہے کہ ہم جتنے بھی ہیں ہمیں ضرورت ہے کہ ایک پیپلز موومنٹ ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے. یہ بات بالکل صحیح ہے. جیسے ابھی کل بھی ایک فیصلہ ہوا عدالتوں نے بہت اچھے کچھ فیصلے کیے ہوئے ہیں، لیکن یہ ریاست ان فیصلوں کو بھی امپلیمنٹ نہیں کرتی. جیسے بہت عرصے پہلے یہ فیصلہ ہوا تھا کہ ہندو جم خانہ جو ہے وہ ہندو کمیونٹی کو ہینڈ اوور کر دیا جائے. کیا ہوا؟ آج تک نہیں ہوا. یہ کوئی نہیں کہہ رہا ہے کہ ناپا کو بند کرو، یہ کہہ رہے ہیں کہ ناپا کو کوئی اور دوسری جگہ دے دیں. سندھ حکومت کے پاس بہت ساری جگہیں موجود ہیں. اس طرح سے عدالتیں بھی جو فیصلہ کر رہی ہیں، یہ ایلیٹسٹ گورنمنٹ اتنی پاورفل ہے، ان کے اوپر بھی کوئی بیٹھا ہوا ہے. یہ ہم سب کو معلوم ہے کہ کون بیٹھا ہوا ہے، اور ان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ لوگوں کا بھلا ہو. اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ اس وقت جو بہت اہم بات ہے وہ یہ کہ سول سوسائٹی بہت کمزور ہو گئی ہے. سول سوسائٹی میں اتنی اسٹرینتھ، اتنی طاقت، اتنی زیادہ انیشیٹو نہیں رہا ہے. ہم سب کو مل کے ایک سول سوسائٹی موومنٹ کو اسٹرانگ بنانا اور ایک پیپلز موومنٹ فار پیپلز رائٹس لانچ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. میری تو یہی تجویز ہے اور میرا تو یہی ماننا ہے. تھینک یو. تھینک یو سو مچ. اب اتنی اچھی ہمیں پوائنٹس اور گفتگو اور کچھ ڈبیٹ اور کچھ ڈسکشنز ہوئے کہ ڈبیٹ تو نہیں ہے، ڈسکشنز ہوئے. آئی تھنک اٹ از ٹائم ٹو اوپن دا فلور. آپ لوگوں کے بہت سارے سوالات ہوں گے. میں پیٹر جیکب صاحب سے گزارش کروں گی کہ وہ دوستو یہ وقت کچھ رکھا گیا تاکہ وہ لوگ جو کوئی بھی ذہن میں سوال رکھتے ہیں یا خیال رکھتے ہیں جو پیش کرنا چاہیں تو ہمارے فاضل مقررین یہاں پہ ہیں. ڈاکٹر اے ایچ نیر بھی یہاں پہ موجود ہیں. ان کی ذمہ داری ایز ممبر آف دا بورڈ آف ڈائریکٹرز آف سینٹر فار سوشل جسٹس ان کی آج ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اس پروگرام کے اختتامی کلمات اور اس کو وائنڈ اپ کریں گے. لیکن کسی کے بھی ذہن میں کوئی سوال ہو، کوئی بات ہو تو اس کے لیے یہ وقت رکھا گیا ہے. میرا نام مارگریٹ منظور ہے اور میں ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ ہوں. میرا یہ سوال ہے کہ جب ہمیں سلیکشن کے طور پہ مائنورٹیز کو بھیجا جاتا ہے سلیکشن کر کے، تو وہاں ہمیں بولنا نہیں دیا جاتا کہ بھائی نہیں آپ تو سلیکٹ ہو کے آئے، آپ الیکٹ ہو کے نہیں آئے تو آپ یہ بات کر نہیں سکتے. تو پھر فائدہ کیا کہ ہمیں جب وہاں بولنے نہیں دینا تو پھر ہمیں وہاں کیوں سلیکٹ کیا جاتا ہے ہمارے لوگوں کو؟ جی مارگریٹ نے ایک میرا خیال ہے واقعے کی طرف بھی توجہ دلا دی ہے جو بلوچستان اسمبلی میں پیش آیا تھا، جس میں ایک مائنورٹی رکن نے کوئی بات کہی تھی تو اس کو جواب میں یہ سننا پڑا تھا کہ تم تو کسی حلقے کی نمائندگی نہیں کرتے. یہ بات درست ہے کہ جو
ارکان کسی حلقے کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں انہیں یہ بڑا ناز ہوتا ہے کہ ہم ایک الیکشن لڑ کے آئے ہیں اور اس وجہ سے وہ اپنے آپ کو جو ہے اپنی بات سیٹ کرنا چاہتے ہیں. لیکن ایک بات میں اسی کا مختصر جواب یہ دے دیتا ہوں کہ ایک مشکل یہ بھی ہوئی تھی کہ اس وقت جو مدعا ڈسکس ہو رہا تھا اس میں وہ دونوں طرف سے مینیپولیشن تھی اور وہ کسی غیر ضروری سے مسئلے پر وہ بات کی جا رہی تھی اور اس جواب یہ نہیں ہونا چاہیے تھا لیکن وہ زچ ہو کے اس طرح کا جواب آ گیا تھا مانتے ہوئے تسلیم کرتے ہوئے کہ کچھ اس طرح کے رویے ہیں لیکن اگر وہ اس طرح کی بات لیکن اگر جیسے پہلے بھی بات ہوئی اگر آپ مجموعی کارکردگی کو دیکھیں تو جو خواتین کی نمائندگی ہے انہوں نے بھی برا کام نہیں کیا اچھا عمدہ کارکردگی کی ہے اور کس دور میں کی ہے یہ بھی دیکھنے کی بات ہے جو ویمن ریپرزنٹیشن تھی اور وہ وہی طریقہ ہے جو مائنورٹیز کے لیے اسی طرح سے جو مائنورٹیز کے ریپرزنٹیٹیو ہیں ان کی بھی کوئی اتنی بری کارکردگی نہیں ہے جتنی کہ پورے ایوان کی ہوتی ہے. ایوان کی بھی اتنی ہی کارکردگی ہے نا پورے ایوان کی ٹینیور کی جن کی اتنی ہے تو ان کو علیحدہ کر کے ان کا جو ہے نا ایویلیویشن نہ کیا جائے اس کے ساتھ ہی کیا جائے تو اچھی بری اور پروسیس کے ساتھ بہتری ہو سکتی ہے. سوالات کچھ اور بھی ہیں اور اس کے جوابات بھی کچھ اور ہیں. جی بولیے سر. میرا نام مکھی عالم چند ہے, ہندو کمیونٹی سے میرا وابستگی ہے. تو مجھے میڈم کی بات ایک لگی کہ سوشل ورک ہے سوشل سوسائٹی میں ہم کمزور ہوتے جا رہے ہیں. تو یہ بہت اچھی بات ہے اور صحیح کہا ہے انہوں نے. تو اس کے لیے ایک حل یہ ہونا چاہیے کہ ہم قومی اسمبلی سے لے کے صوبائی سے لے کے ضلع تحصیل یونین تک جو اچھے لوگ ہیں تھوڑا سا فاصلہ کرنا جو اچھے لوگ ہیں جو اچھے لوگ کام کر رہے ہیں ہم ان کو آگے لائیں. ہم ان کو آگے لا ہی نہیں سکیں کہ یہاں تو جو منیمم لوگ سلیکٹڈ ہیں وہ آ جاتے ہیں پروگراموں میں. لیکن میں چاہتا ہوں کہ ان کو آپ پچھلے خصوصاً آپ نے اتنا کام کیا کہ ہم وہ الفاظ نہیں جو ہم آپ کی تعریف کر سکیں. تو آپ پہ ہم یہ ذمہ ڈالتے ہیں سوشل جتنے بھی ورکر بیٹھے ہوئے ہیں ان کی طرف سے کہ آپ یونین کونسل سے کسی بندے کو یا کوئی میٹنگ ارینج کروائیں ضلع تک. تو ان سے جو قیادت آئے گی وہ اتنی اسٹرانگ ہوگی کہ وہ قومی اسمبلی آگے بیٹھ بھی سکتی ہے وہ کام بھی کرتی ہے اسے کام بھی لے سکتی ہے. مہربانی. جی یہ مکھیا نے ایک اور بات کی طرف اشارہ کر دیا ہے کہ جب لوکل گورنمنٹ کا نظام ہی نہیں تھا جب وہ ہی نہیں ہوگا تو قیادت کیسے آگے آئے گی. اچھی قیادت تجربے کے ساتھ آتی ہے. لیکن یہ بات بھی بڑی اچھی ہے. میں ایک کامنٹ جو ہے نا وہ کر کے یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ فنڈس وہ کچھ نیشنل اسمبلی کے حد تک تو میں آپ کو کہہ سکتا ہوں پنجاب اسمبلی کی حد تک کہ یہ پردہ دری ہے کہ فنڈس نہیں ہوئے. وہ کہاں خرچ ہوئے یہ ہمیں پتہ نہیں ہے. یہ جیسے صاحب بھی اس بات کی تصدیق کر سکتے ہیں. خاص طور پر وہ لوگ جو عرصے تک یہ فنڈز استعمال کرتے رہے ہیں اور ادھر سے ادھر پارٹی میں گھومتے رہے ہیں وہ بھی آج یہ تجویز دے رہے ہیں کہ الیکشن کا طریقہ بدل دو. بھائی آپ ہمیں کارکردگی کا بتائیں. آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ نے کام کیا کیا بجائے اس کے کہ اب یہ نئی کہانی شروع کر دو کہ الیکشن کا طریقہ بدل دو. یہ ٹھیک نہیں تھا. بھائی آپ رہے اس میں اس کا حصہ رہے نا. آپ اس وقت کہتے ہیں تو ایسے ڈرامے بھی ہو رہے ہیں لطیفے بھی ہو رہے ہیں. تو جی آصف. جی میرا نام نویل اعجاز. ہلو جی میرا نام نویل اعجاز. میں یہ تمام پروگرام بڑا اچھا ہوا پیٹر جیکب صاحب نے. اعجاز صاحب میں درخواست کروں اگر آپ کھڑے ہو جائیں تو اور مائکروفون تھوڑا سا فاصلے پہ رکھیں. میں بڑا شکر گزار ہوں پیٹر جیکب صاحب کا. اچھی گیدرنگ لگتی ہوتا ہے پاسبل ہوتا کہ یہاں پہ ملاحظات کو بلایا جاتا ہوں مولوی صاحب کو کچھ چیزیں جو ہے بات آسانی ہو جاتی. ابھی حالیہ ایک صحابہ کا جو ہے بل منظور ہوا وہ وان میں گیا ہے. تو کیا آیا مستقبل میں یا ہم جو سمجھتے ہیں کہ ہم کمیونٹی کے ایکٹیوسٹ ہیں
कोई तौहीन अल्लाह का कोई कानून ऐसा आ सकता है जिस पे सब कामन हो कि अल्लाह की बाकी जो रसूल हैं या अंबिया कराम हैं वो तो सब उसके वकील हैं कि जब तौहीन अल्लाह की बात होगी तो ना कोई चाहे कभी किसी चर्चेज में कोई किसी चर्च की तौहीन करने जाएगा, ना कोई किसी बारगाह में कोशिश करेगा, ना किसी मस्जिद में। तो अगर जब तौहीन सहाबा की लिए कानून आ सकता है तो तौहीन अल्लाह के लिए हम तमाम मिलकर कोशिश क्यों ना करें, तो जो हम सब के लिए इक्वल है, जिस सब का हम जो सब उसके बिलीवर है। मैं हाँ जी नहीं और ये इजाज नाम बताया ना आपने, इजाज भाई बिल्कुल आपका नुक्ता नज़र आ गया सामने। मैं दरख्वास्त करूंगा जाहिद साहब से कि अगर उसके ऊपर कमेंट कर सकते हैं तो जाहिद भाई। दूसरा मेरी बहन ने बात की थी कि जो नुमाइंदे हैं हमारे उनको फंड नहीं मिलते, जो फंड सबको मिलते हैं, बोलने का मौका सबको मिलता है, क्योंकि जाहिर सी बात अब जब पार्लियामेंटेरियन है तो आप सियासी पार्टी से आप अपने पार्लियामेंट लीडर से पूछ के आपने बताना होता है कि मैं इस नुक्ते पे बात करना चाहता हूँ, तो मौका सबको मिलता है। इवन आपके अंदर जो विल पावर होनी चाहिए बोलने की, आपके अंदर सलाहियत होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया। एक दो बातें हैं जो मैं तवज्जो दिलाना चाहूँगा आज की इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से कि बहुत अच्छी बातें डिस्कस हुई। पीटर जेकब साहब, कराची वो शहर है जिसमें बड़ा शहर है, बड़ी आबादी है हमारी, लेकिन जहाँ किसी ने बलूचिस्तान को नज़रअंदाज करने की बात की, कराची भी इस्लामाबाद और लाहौर की नज़र में नज़रअंदाज होता है। यहाँ मुस्तकिल कोई इस तरह की डिबेट नहीं होती। अभी 2023 इलेक्शन का साल है, ज़िमनी इलेक्शन के लिए आज नॉमिनेशन पेपर मांग लिए गए हैं, इसलिए ये चार्टर ऑफ पेपर हम बैठ के लिखें, तमाम सियासी पार्टियों को वो दें कि मिनॉरिटीज़ की क्या डिमांड्स हैं, मिनॉरिटीज़ किस हवाले से सियासी जमातों की तरफ मौजूदा सिस्टम में रहते हुए, जो कि ज्वाइंट इलेक्टोरेट का सिस्टम है, उसमें रहते हुए किस तरह एक मुअस्सर नुमाइंदगी हो सकती है, मसाइल की निशानदेही हो सकती है, जहाँ जहाँ मिनॉरिटीज़ के करैक्टर को नज़रअंदाज किया जा रहा है उसकी निशानदेही कहाँ कहाँ हो सकती है। दूसरी बात, हमारे दोस्त बहुत आइडियलिज्म की बात करते हैं। हम ना तो इंडिया में रहते हैं, ना अमेरिका में रहते हैं, ना यूएसए में रहते हैं, हम यहाँ पाकिस्तान में रहते हैं और जो हमारे पड़ोस के रवैये हैं वो हमारे सामने। हमें यहीं पे अपने दोस्तों की तलाश करनी है जो हमें सपोर्ट दें। सब लोग सपोर्ट नहीं देंगे। जिस तरह अभी ज्वाइंट इलेक्टेड की बात भी आई, हाँ एक तबका है जो आज भी उसकी बात करता है, वो बेनिफिशियरी ग्रुप है, तो कभी भी ख़त्म नहीं होगा। जिन लोगों ने उस सिस्टम में बेनिफिट लिए हुए हैं और वो या लेना चाहते हैं, वो फाख्ताएं तो उड़ गई, लेकिन वो जो दे के गई हैं अंडे, वो अब बात कर रहे हैं इस बात के कि सेपरेट इलेक्टेड को भाई आप कितनी तकसीम करेंगे। आज मैंने एक तस्वीर देखी पिंक बस की, क्या क्या मिसाल है हमारी कि अब खवातीन के लिए अलग बसें चलेंगी, बीवी एक बस में सफर करेगी, शोहर दूसरी बस में सफर करेगा। चलने हमने कब मुखालफत की, लेकिन ये तकसीम दर तकसीम है। अब सिर्फ एक बात है जो अब मैं जी 1 मिनट, डिजिटल सेंसिस हो रही है, आप लोगों से गुजारिश है, सब लोग हम शिकवा करते हैं कि हमें गिनती नहीं किया गया, हम तो तादाद में ज्यादा हैं, हमें गिनवाया जाए। प्लीज अगर तवज्जो से सुन लें, हमें गिनवाया जाए। तो अब मौका है कि हम अपने दरमियान में से अपने एक्टिविस्ट, अपने समाजी रहनुमा, अपने सियासी रहनुमा, अपने मजहबी रहनुमा को एक्टिव करें, तो वो किसी भी जगह पे है कि भाई ये नज़र रखें हम अपने बस्ती में, अपने इलाके में कि हम हमारा पूरा शुमार हुआ है, हमारे पड़ोसी का भी पूरा शुमार हो। डिजिटलाइजेशन, ये जो भी सेंसस शुरू होंगे, यकम का इशू है कि जो नॉमिनेटेड नुमाइंदे होते हैं उनकी वो रिस्पेक्ट नहीं होती। मैं
ये जो अभी इलेक्शन हुए हैं, इससे पहले हम लोगों ने एक मुहिम चलाई थी और वो मुहिम बहुत अच्छी रही कि पहले सिर्फ हमारी जो मिनॉरिटी थी वो रहती थी नॉमिनेटेड काउंसलर के हद तक के, जो मिनॉरिटी की जो यानी कि अभी 246 यहाँ कराची में यूनियन काउंसिलें हैं, अगर सिर्फ हम उस हद तक रहते तो हमारे 246 होने थे। लेकिन बहुत अच्छी बात हुई कि कुरंगी में भी वार्ड काउंसलर जीता वोट से, पहाड़गंज में भी वार्ड काउंसलर जीता वोट से, ईसा नगरी में भी वार्ड काउंसलर जीता वोट से, और खुदा की बस्ती के पास जो इलाका है वहां भी वार्ड काउंसलर जीता वोट से। जब बंदा वोट से जीतता है तो उसकी वो जो बात आपने कही, हम ये बात करते आए हैं, करते रहेंगे कि पॉलिटिकल पार्टीज को देखना चाहिए कि जहाँ पे जिस कम्युनिटी की अक्सरियत है उसको वहाँ पे उनको बराह रास्त वोट उसमें मौका देना चाहिए। तो एक तो ये है। अब रही बात पिलडाट की, आईफन की, वो उसको देखना चाहिए कि हमारे इलाके में असेंबली या हमारे सेनेटर की क्या वो रही कारकर्दगी, यहाँ पे खुदा सलामत रखे हमारे नुमाइंदों को। या वो सिर्फ शादियों में शरीक होने के लिए है या जनाजों में शरीक होने के लिए है। और जब हमने बात की तो बहुत सारे दोस्तों ने कहा कि तुम लोग तो उनकी वो लेग पुलिंग करते हो, आगे हैं, देखते हैं, 6 साल होने वाले, 5 साल होने वाले, 4 साल होने वाले, देख लेते हैं, लेकिन लिखते ही नहीं है, सोचते ही नहीं है, बोलते ही नहीं है। जो बोलते हैं वो नजर भी आता है, असेंबलियों में बात भी होती है, कॉन्फ्रेंसों में भी बात होती है, जो लिखते हैं वो भी नजर आता है। राय मेहरबानी करके पीटर साहब इसके ऊपर मुसलसल बात करें। हमारी असेंबली के इलेक्शन नहीं, वो आपने काफी बात कर ली। जी बहुत शुक्रिया। अब तो वही अतार, वही अतार और वही जो है वो दवा है, तो फिर तो नतीजा मुख्तलिफ नहीं हो सकता। तो चाहे नाम बदल दिया जाए, चाहे एक के लिए चाहे 10 के लिए, सवाल यह है कि ये जो मामला है वो उससे ज़्यादा गहरे तरीके से इसको करना चाहिए। ये सिर्फ इस बिल की बात नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो शीमा ने और अनीस ने जो बात की है कि आगे का लाए अमल कुछ बनाया जाए, उसमें ये अहम नुक्ता है कि ये बिल पास होता है तो क्या नुकसानात हो सकते हैं, या इसको सिविल सोसाइटी को पहले जब एक शरीयत बिल जो 1998 में पेश किया गया था और उसको फिर सिविल सोसाइटी ने अपनी राय के ज़रिए से, अपने दलाइल के ज़रिए से पार्लियामेंट को आगाह किया था कि ये कितना ख़तरनाक है, और उसी तरह से इसकी ख़तरनाकी को वाज़े करना मेरा ख्याल है वो एक आगे के लाहे अमल में शामिल हो जाता है। फारूक साहब ने भी जो बात की है, अगर आप इजाज़त होगी सवाल कोई और आ जाए तो फिर मैं सेंसस पे भी बात कर लेंगे थोड़ा। जी शुक्रिया सर। मैं शिवा कच्छी, चेयरमैन पाकिस्तान दरावड़ इत्तेहाद उमरकोट से हूँ, और खुसूसन हम सिंध में हैदराबाद से स्थर हो या सांगड़ हो, बदीन 8 से 9 अजला जो हैं उसमें काम कर रहे हैं अक़लियती बिरादरी के लिए, और खुसूसन शेड्यूल कास्ट। और हमारा काम जो अभी है 2020 से वो फोर्स कन्वर्जन पे हम ज़्यादा काम कर रहे हैं ना। तो मैं फोर्स कन्वर्जन पे 2 साल से, ये 3रा साल हम काम कर रहे हैं, लेकिन इस पे कोई अमल नहीं हो रहा है। जैसे जितने भी हमने एहतजाज किए, और आपको याद होगा कि 2022 में हमने सिंध असेंबली के आगे भी एक एहतजाजी धरने की कॉल दी थी, जो सिंध गवर्नमेंट ने हमारे साथ बात भी की, वफाक ने भी हमारे साथ बात की, मैं इस्लामाबाद भी गया, यहाँ कराची भी मुझे बुलाया गया। तो ये कि उस पर उनके जो वादे थे, जैसे आपने कहा इनके वादे होते ही सियासी लोगों के तोड़ने के लिए हैं, तो उन्होंने कोई भी आज तक अपना वादा वफा नहीं किया और नहीं इस पर कोई काम किया। मैं कुछ अभी 2023 के कुछ केसेस हैं फोर्स कन्वर्जन पे, उस पर आप सबका ध्यान जो है ना उस पर, अभी ताज़ा एक केस होगा दिसंबर, दया का केस भी है इसमें। जी हाँ। पता क्या, मैं एक गुजारिश करूं मुखिया जी, आप भी शायद इत्तेफाक करेंगे, अगर हम केस डिस्कस करना शुरू हुए ना तो थोड़ा सा तफसील हो जाएगी। इसके इशू पे थोड़ा मोटी बात कर लेते हैं। जी आपने जो अभी तक बात कही है ना, आप तशरीफ रखिए एक मिनट। मैं एक केस जो मैंने उस पर बात करना चाहता हूँ, जो मेन केस है, आपको उस पे तवज्जो। 24 दिसंबर पे एक बच्ची सेशन बोर्ड मीरपुर खास में पेश होती है, लाली कच्छी जात की है।
वो बयान देती है अपने भाई के हकूक में कि भाई मैं अपने वर्षा के साथ पेरेंट्स के जाना चाहती हूँ, और सेशन कोर्ट ने उनको उनके हवाले भी कर दिया। 25 को वो बच्ची अपनी बहन के घर होती है, जब वो वापस लेकर जाते हैं तो उस पर हमला भी होता है, उसके भाई को बड़े को कत्ल करके दोबारा वो बच्ची अगवा हो जाती है। लेकिन अफसोस की बात है कि उसकी FIR के लिए हमें 36 घंटे तक नबीसर रोड थाना, डिस्ट्रिक्ट उमरकोट के थाने के आगे धरना देके बैठना पड़ता है, और एक जवाबदार जो कातिल होता है एक पुलिस वाला। और अफसोस और दुख की बात है, ये आप देखिएगा कि SHO थाने की जो है वो सेशन कोर्ट में जाती है खुशबख्त ऐवान साहब उनकी बेल कराने के लिए, और झूठी एक गवाही ये देती हैं कि जो नोटिस निकले थे कोर्ट की तरफ से कि भाई इस कातिल की बेल है और इनको नोटिस दिया जाए कि आप अपने वकला के साथ, वो नोटिस भी उन तक नहीं पहुंचाए जाते, और वो SHO सेशन कोर्ट के आगे एक झूठी गवाही देते हैं कि वो जो मुतासिर हैं, फरियादी हैं, वो गांव छोड़ के चले गए और नामालूम मकाम पर चले गए। जब हम SP साहब को बताते हैं तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती है। देखिए ये एक केसेस नहीं है, बहुत सारे केसेस जो पुलिस की वजह से, फोर्स कन्वर्जन के जितने भी केसेस हैं उसमें पुलिस का जो रोल है वो हमारी हिंदू कम्युनिटी के लिए काफ़ी अच्छा नहीं है। कोई उसमें जो है उनका हमारे साथ कोई हेल्प नहीं होती। तो इस पर आप ध्यान दें, इस पर भी एक बात करें, इस पर भी आवाज़ उठाएं कि सिंध के अंदर जो ये हो रहा है हमारे साथ फोर्स कन्वर्जन के मसाइल, उस पर एक कानून साजी हो। हाँ, ये मैं मुख्तसर इस पे जो है ना वो ये कहूँ कि ताज़ा तरीन जो बात हुई है ना बैन अवी कम्युनिटी के हवाले से जिस सब, और वो कम से कम तवज्जो दिलाती है, हौसला दिलाती है हमें कि ये जो गुज़श्ता हफ्ते अक़वाम मुत्तहिदा के जो माहिरीन हैं उनकी तरफ से हुकूमत पाकिस्तान को एक कम्युनिकेशन भेजी, और वो ख़ास तौर पर फोर्स्ड कन्वर्जन के मुतल्लिक़ है, ख़ास तौर पर एक ही इशू, और वो 8 माहिरीन हैं। इस तरह से जैसे आसमा जहांगीर थी, वो पूरी दुनिया के लिए मजहबी आज़ादी पे एक ही मुबसर थी, या हिना जिलानी थी, वो इंसानी हकूक़ के मुहाफ़िज़ीन के लिए, आजकल जो है वो फरीदा शहीद हैं, वो एजुकेशन के मामले पे हैं। तो इस तरह से वो हुआ है। अब इस वक्त ये मीडिया के अंदर अच्छी खासी, आप उसको सर्च करेंगे ना तो आपको मिल जाएगा कहाँ कौन कौन सी स्टोरी हो रही है, और इस पे बात भी हो रही है। उसके फ़ौरन बाद हुआ क्या? उसके बाद हुआ कि बिलावल भुट्टो साहब का ट्वीट आया, उन्होंने कहा कि मैंने मुराद अली शाह साहब से बात की है और इस मामले पर काम करना है। और किसी लीडर ने अलबत्ता नहीं, वज़ीर आज़म ने नहीं इसको माना है, इस बात को, या किसी और लीडर ने नहीं, लेकिन ये हुआ। इसका मतलब ये है कि मुराद अली शाह इज़ द पॉइंट, उनसे बात करनी। ये सिर्फ सूबाई मसला नहीं है, एक सूबे का मसला नहीं है, पूरे पाकिस्तान का मसला है, और कम्युनिटीज़ का है, कैलाश का भी है, वो जो वो कोने में एक बैठे हैं कोई 2000 लोग। तो एक तो ये है कि आपकी बात 100% ठीक है कि जब हम केसों की तरफ नज़र देखते हैं तो बहुत मायूसी होती है, सिस्टम डिलीवर नहीं कर रहा, इंसाफ नहीं हो रहा, लेकिन साथ साथ और चीज़ें हो रही हैं, और ये बड़े अरसे का है, ये मसला कई दिहाइयों का है ना, ये 1-2 दिन की बात नहीं। तो इसको ज़रा इसी हौसले के साथ इशू को, एक इशू को इसको लेके और उस पर काम करना पड़ेगा, है। तो ये मैं कहूँगा कि ये बिल्कुल दुरुस्त है। शिमा, इससे पहले कि आप जाएं, मैं नहीं सिर्फ इसलिए कि ये जो आपने बात कही है, और जाहिद ने सेंसस की बात कही थी, लाहौर हाई कोर्ट ने हमारी ये दरख्वास्त मान ली है समात के लिए कि खुद शनाख्त की बुनियाद पर लोगों को अपनी मज़हब की शनाख्त का हक होना चाहिए, और नादरा ये काम कर सकता है जो कि पार्टनर है इस वक्त सेंसस के लिए, कि जो कहे कि मैं फ़लाँ हूँ, वो उसका मज़हब उतनी ही तादाद में, सिर्फ वो 5-7 नहीं जो पहले से लिखे थे, जो कहे कि मेरा मज़हब ये है, उसका मज़हब उस तरीके से लिखा जाए। 9 फरवरी को इसकी अगली समात है। हम तवक्को करते हैं कि जस्टिस जवाद हसन इस पे कोई बाइंडिंग चीज़ें दे देंगे। अगर एक तो शुमार उसका ठीक होना चाहिए, दूसरा ये कि शहरियों के हर आज़ादी का हक भी उसमें तस्लीम होना है।
ہر آزادی جو ان کی ہے وہ اس میں. یہ صرف تعداد بتانے کا کام نہیں ہے, اس سے ہم نے ڈیولپمنٹ کرنی ہے سینسس سے. تو یہ جو ہی ہمیں اس پہ رکھنا چاہیے, اور خاص طور پر پارٹیاں اب جب الیکشن فیز میں جا رہی ہیں ان کے سب کے ساتھ یہ بات کرنا, اور ہر ایک پارٹی کے ساتھ علیحدہ بات کرنا وہ بھی ضروری ہے. ہم نے یہاں آنے سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی, MQM, یہ تو 2 جماعتیں ہیں جن سے ہم نے رابطہ کیا کہ ہماری بات سنیں اسی مینیفیسٹو کے مسئلے پر. میرا خیال ہے ہمیں بلڈ کرنا پڑے گا, ہمیں کوئی بھی ایشو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے, کوئی بھی نہیں کرنا چاہیے, لیکن ان میں سے سلیکٹ کرتے ہوئے کہ جو کام ممکن ہے اس کو آگے لے کے بڑھتے جائیں, تو میرا خیال ہے کہ یہ موومنٹ پکڑے گی. میں اتنی سی بات آپ کے جانے سے پہلے کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے جی. جی پرویز بھائی. ہو یہ رہا ہے کہ جتنا ان کا منشور آتا ہے, پرنٹ ہو کے آتا ہے, مینیفیسٹو بنتا ہے, مجھے اتفاق ہوا کہ میں نے ان کو اسٹڈی کیا جو منورٹیز کے حوالے سے, مذہبی منورٹیز کے حوالے سے ہے. جتنے بھی سبز باغ دکھانے والے وعدے جو ہیں وہ مینیفیسٹو میں ہوتے ہیں, منشور میں درج ہوتے ہیں, اس کا کبھی بھی پاس جو ہے وہ نہیں ہوتا, اس پہ عمل درآمد جو ہے وہ نہیں کرایا جاتا. مشورہ یہ ہے کہ جب بھی منشور ہمارے پاس آئے, جتنے ہمارے اقلیتی نمائندگان ہیں ان کو چاہیے کہ وہ منشور کو جو اقلیت کے حوالے سے جو ہے ان کو ضرور اپنی پارٹی میں زیر باز لائے, اور ایسے جو سیمینار اور ورکشاپ جو ہوں جس میں منورٹیز کے حوالے سے جو وعدے کیے گئے ہیں, پرومسز کیے گئے ہیں, اس کو زیر بحث لایا جائے. اس لیے زیر بحث نہیں, اس سے آگے ایک قدم. لاہور میں ایک تجویز آئی تھی کہ اب ہم پارٹی منشور کو ہی پوچھیں گے اور ان سے کہیں گے کہ یہ سوال پوچھیں, مکمل کر لیں. ان سے کہیں گے کہ جناب یہ اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے ہے. بہت خوب. ٹھیک ہے جی, بہت بہتر. لبنہ, شوڈ وی کال ڈاکٹر نیر ٹو, کیونکہ کافی ہلچل ہو رہی ہے, تو کوئی شوڈ وی کال ڈاکٹر نیر ٹو ایکچولی کنکلوڈ. مجھے اصل میں پیٹر صاحب نے کہا ہے کہ میں سم اپ کروں. میرا خیال یہ ہے کہ اس وقت اتنی باتیں ہو چکی ہیں کہ اب سم اپ کرنے کی کوئی بہت زیادہ ضرورت نہیں بچی, لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو شروع سے میرے ذہن میں تھیں, جو میں چاہتا تھا کہ آخر میں یہ جب رپورٹ ہے, اب اسی رپورٹ پہ واپس آتے ہیں. جو رپورٹ ہے جو پیش کی گئی ہے آج آپ کے ہاتھوں میں ہے, یہ اس بڑی قابل قدر رپورٹ ہے, کیونکہ یہ ایک قسم کا احتساب ہے مختلف سیاسی جماعتوں کا, اور احتساب جو ہے وہ ان کو دکھایا گیا ہے کہ آپ نے کیا کہا اور کیا کچھ کہا, کیا نہیں کیا, وغیرہ وغیرہ. اور یہ سب ان کے سامنے آ جائے گا جب ان کو معلوم ہو جائے گا کہ ہمارا یہ, اور یہ جب پبلک ہوگی یہ باتیں, تو ظاہر ہے کہ ان کے لیے ایک چونکا دینے والی بات ہوگی کہ ہمیں کچھ کرنا چاہیے اس کے لیے. مگر اس میں خاص بات ہے وہ, اور یہ آپ کے سامنے پیش کرنے کا مقصد جو تھا وہ صرف یہی نہیں تھا کہ ہم بتائیں کہ اس تنظیم نے کتنا اچھا کام کیا, بلکہ یہ بھی تھا کہ یہ تھوڑی تنقیدی جائزہ لیں اس کا کہ یہ رپورٹ جو ہے یہ اس میں کیا کمی ہے, کیا بیشی ہے, کیا اور ہو سکتا ہے, کیا نہیں ہو سکتا. اور اس کے لحاظ سے میں سمجھتا یہ ہوں کہ یہ جو رپورٹ ایک ہے, یہ اگر اس کے اوپر اس قسم انداز میں بات ہوتی تو شاید بہت اچھا ہوتا. اور یہ رپورٹ ایسی ہے کہ جس کو دیکھ کر دوسرے جو شعبے ہیں ان لوگوں کو بھی یہ رپورٹ تیار کرنی چاہیے, اپنے اپنے مسائل کے حوالے سے. تعلیم والوں کو کرنی چاہیے, صحت والوں کو کرنی چاہیے, تجارت والوں کو کرنی چاہیے, جتنے بھی ہمارے ہاں مختلف معاشرتی طبقے اور حصے ہیں ان سب کو اس کے لحاظ سے, اپنے اپنے لحاظ سے یہ بنانی چاہیے رپورٹ کہ کیا کچھ کہا اور کیا کچھ انہوں نے وعدہ کرنے کے بعد پورا نہیں کیا. جہاں باتیں یہاں پہ جن کے اوپر فوکس کیا وہ تھیں جو کہی گئی تھی پارٹی کے منشوروں میں. ایک بات جو رہ گئی, جو بات میرے خیال میں ابھی آخر میں آئی تھی, کہ وہ باتیں بہت سی جو کہی نہیں گئی ہیں, جو کہنی چاہیے تھیں اور انہوں نے کہی نہیں ہیں. یہ باتیں بہت اہم ہیں, اور یہ وہ باتیں ہیں کہ اگر ہم اس وقت اس کا ایک پارٹ 2 نکالیں اسی چیز کا مائنورٹیز کے حوالے سے, کہ جو باتیں آپ نے کہی تھی ان میں سے کتنی پوری کی, تو یہ بھی بتا دیں ساتھ میں کہ وہ کون سے اہم مسائل ہیں جن کے اوپر آپ نے زبان نہیں کھولی, جن کے اوپر آپ نے اپنے آپ کو کمٹ نہیں کیا. یہ بہت اہم ہوگا ہر لحاظ سے. جیسے ابھی بات کی تھی کہ یہ کہ فورس کنورژن والی بات, کہ فورس کنورژن جو ہے وہ آپ کے کسی کے منشور کے اندر شامل ہے ہی نہیں, میرا خیال ہے, اور یہ شامل نہیں ہے, لہذا یہ جو ہے یہ ایشو ہے ہی نہیں, یہ غلط بات ہے. تو
एक लिस्ट, एक किताबचा और होना चाहिए कि कौन कौन सी पार्टी हैं जिन्होंने इन तमाम मुख्तलिफ किस्म के हमारे जहन में जो इश्यूज आते हैं उनके बारे में क्या क्या कहा, क्या क्या नहीं कहा, और क्या क्या नहीं कहने के बाद अब हम उसके आगे छोड़ देते हैं कि भाई ये हमारे इश्यूज़ हैं और आपने इनके बारे में कुछ नहीं मशहूर में वादा किया। और यही चीज़ जो है वो मुख्तलिफ और जो हमारे पास शोबे हैं उनके अंदर ये सब बातें होनी चाहिए जो आए सामने, और उनके लिए मेरे ख्याल में एक बहुत कंस्ट्रक्टिव किस्म का क्रिटिसिज्म होगा पार्टीज़ के लिए कि जिन चीज़ों को आप समझते हैं कि अहम है वो होंगी अहम, लेकिन हमारी नज़रों में अहम चीज़ें कुछ और भी हैं और उनके ऊपर बात करना भी बहुत ज़रूरी है। ये एक ज़रूरी बात है जो इस यहाँ के एक सबक के तौर पे हमें लेना चाहिए। और मेरा ख्याल ये है कि एक कदम बहुत अच्छा उठा, ऐसे बहुत से कदम उठाने की ज़रूरत है। मेरा ये ख्याल है कि यहाँ पे अगर बहुत से लोग मुख्तलिफ और शोबों से ताल्लुक़ रखते हैं तो अपने अपने शोबे के बारे में ऐसी रिपोर्ट्स अगर वो निकालें तो शायद हमारी पार्टियों का बहुत अच्छी तरह मुहासबा हो सके। आप लोगों की सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। हम समझते ये है कि आज बहुत अच्छी गुफ्तगू हुई, ख़ास तौर पे जो यहाँ पे अनीस ने, शीमा ने, महनाज ने और लोगों ने, जो जस्टिस साहब ने जो बातें यहाँ पे की हैं वो बहुत अच्छी बातें थी, ऐसी बातें जिनके नतायज बहुत अच्छे होंगे अगर उनके ऊपर अमल किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। आप सबकी हम शुक्रगुजार हैं, आप सबकी तशरीफ़ आवरी के लिए। पीटर जेकब साहब के हम शुक्रगुजार हैं, उन्होंने कराची को टाइम दिया और जब भी वो आते हैं तो हमारा हौसला जो है वो एक दफ़ा नया हो जाता है। बहुत सारी तजावीज़ हैं जो हम पीटर सर के साथ शेयर करेंगे। मैं मैडम लुबना जरार की शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने यहाँ पर हमारे ये मॉडरेटर का काम किया और उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से अपनी खदमात को सर अंजाम दिया। तमाम स्पीकर्स के लिए हम शुक्रगुजार हैं, जनाब जस्टिस कैलाश नाथ कोहली, मुखी आलम चंद साहब, अनीस हारून मैडम, डॉक्टर अब्दुल हमीद नैयर साहब और महनाज रहमान साहिबा चली गई हैं, शीमा करमानी चली गई हैं। हम आप सबके शुक्रगुजार हैं, आप सब मेहमानों के भी शुक्रगुजार हैं। मीडिया से जितने लोगों ने हमें ज्वाइन किया हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। MLDP के जितने भी लोग अपनी सियासी जमातों से उन्होंने हमारे साथ ज्वाइन किया हम उनके भी शुक्रगुजार हैं। सोशल एक्टिविस्ट के शुक्रगुजार हैं। आप सबका बहुत शुक्रिया। अभी जब हम प्रोग्राम को वाइंड अप कर रहे हैं तो अभी हम हाईटी की तरफ चलेंगे। उससे पहले हम चाहते हैं कि आप ज़रूर हम स्पीकर्स के साथ एक पिक्चर बना लें, ग्रुप फ़ोटो, तो कुछ लोग आगे आ जाएं और फिर हम उनको पीछे से बैक से ज्वाइन करेंगे। व्यूअर्स, आपने हमारा आज का प्रोग्राम देखा। आज हम मौजूद थे अवारी होटल में। आपको एक प्रोग्राम दिखाया हमने जहां पे हमने बात की कि जो हमारी सियासी जमातें हैं वो पाकिस्तान में मौजूद माइनॉरिटीज़ के साथ कौन कौन से वादे करती हैं और उन वादों को वो किस हद तक वफा करते हैं। व्यूअर्स, यहाँ पे हमने बहुत सी बातें सुनी जिनमें बहुत सी बातें ऐसी थी जिनका सिर्फ जिक्र किया गया वादों में और उसके बाद उनका कभी नाम नहीं लिया गया। यहाँ पर हमारे साथ एज ए होस्ट मौजूद थी लुबना जरार साहिबा। कोऑर्डिनेटर्स में कराची की टीम से कुलसूम इमानुएल और नासिर विलियम साहब थे। CSJ के लीडर हमारे पीटर जेकब साहब, उन्होंने इस पूरे प्रोग्राम को स्पीच की, उन्होंने हमसे खिताब किया और उन्होंने तमाम तर मसाइल का बताया कि किस तरह से ये सारी चीज़ें आगे चलेंगी। यहाँ पे हमारे साथ मौजूद रहे मज़हर अब्बास साहब जो जियो जंग ग्रुप से के सीनियर तजिया निगार हैं। स्पीकर्स में हमारे साथ थे जस्टिस कैलाश कोहली साहब, महनाज रहमान, अनीस हारून, शीमा करमानी, मुखी आलम साहब। व्यूअर्स, यहाँ पे हमारे साथ एक क्वेश्चन यहाँ पे किया गया, पीटर साहब से पूछा गया कि जुदागाना जो इलेक्शंस हैं उनके बारे में क्या ख्याल है। तो उन्होंने ये कहकर इस ख्याल को सख्ती से उन्होंने इसकी नफ़ी की कि क्योंकि यहाँ पर जब बात की जाती है जुदागाना इंतखाबात की तो उसका मकसद सिर्फ तब है अगर जो माइनॉरिटीज़ हैं उनको सदर और वज़ीर आज़म बनने का हक़ दिया जाए, और अगर उन्हें ये हक़ नहीं दिया जाता तो फिर ये एक ख्याल बिल्कुल किसी मज़हक का खेज़ बात की मुतरादिफ है। आपको हमारा आज का प्रोग्राम कैसा लगा हमें अपने आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।
Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.